अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहां ज़ेब। पीडीएम की डेडलाइन, हुकूमत की हार्ड लाइन, इस्तीफे, लॉन्ग मार्च, सियासी बहरान, एहतसाब और इंतकाम, महंगाई और अवाम, लड़खड़ाती मईशत, फरसूदा निज़ाम, क्या बदल सकेगा कप्तान? ये हैं वो बीट्स जिन पे हम बात करेंगे आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से न्यूज़ बीट में। जब ये हम हाथ डालेंगे करप्ट लोगों के ऊपर, ये शोर मचाएंगे, शायद सड़कों पे भी आए। आपने मेरे साथ खड़े रहना है। मैंने इनके ऊपर अल्लाह का अज़ाब आता देखा है। मैं आपको साबित करके दिखाऊंगा। एक जलसा करूंगा, वहाँ लंदन शॉपिंग कर रहा है, खाने खा रहा है, और यहाँ कह रहा है लोगों को कि आप सड़कों पे निकलो। जब तक मैं जिंदा हूँ आपको एनआरओ नहीं मिलने लगा। जो इस वक्त पाकिस्तान के इंडिकेटर्स हैं, इकोनॉमी चलनी शुरू हो गई है। अल्लाह ने मौका दिया, इन्हों को मैं छोड़ूंगा नहीं, ये मेरा आपसे वादा है। सारे जेलों में होंगे ना, आपने मेरा इंटरव्यू करना है। सर अस्सलाम वालेकुम और बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमारे प्रोग्राम के लिए टाइम दिया। खान साहब, 22 साल जद्दोजहद में आप अपोजिशन में रहे हैं और अब कोई 2.5 साल से आप हुकूमत में हैं, तो सर क्या ख्याल है कि अपोजिशन मुश्किल है या हुकूमत करना ज़्यादा मुश्किल है? देखिए पारस, जिंदगी एक स्ट्रगल का नाम है। आप स्कूल में मेहनत करते हैं, यूनिवर्सिटी चले जाते हैं, क्योंकि स्कूल में आपने मेहनत की होती है, आप यूनिवर्सिटी जाते हैं, वहाँ की होती है, आपको नौकरी मिल जाती है, और फिर डिपेंड करता है कि आप अपनी ज़िंदगी में कितनी मेहनत करते हैं, उतना ऊपर चले जाते हैं जी। तो हर चीज़ का हर एक स्ट्रगल का आपको एक एक्सपीरियंस मिलता है। तो मेरी ऑपोजिशन की स्ट्रगल थी, वो जो मैंने चीज़ें उसमें सीखी, अगर वो उस स्ट्रगल से मैं ना गुजरता तो ये जो 2 साल मेरी ज़िंदगी के सबसे मुश्किल साल थे, क्योंकि जिस तरह का हमें पाकिस्तान मिला वो इतना मुश्किल था, इतने ज़्यादा फ्रंट्स थे, इदारे तबाह, मुल्क बैंकरप्ट, हमारे रुपए के ऊपर प्रेशर। मैं यही जानना चाह रही हूँ, कभी आपने सोचा, आपको ये आइडिया था कि आपको किन मसाइल का सामना होगा? ब्यूरोक्रेसी कैसे रोड़े अटकाएगी, माफियाज कैसे महंगाई करेंगे, ये ऑपोजिशन पार्लियामेंट को चलने नहीं देगी, और सर इस्लाहात वो तो जुएशी लाने के बराबर होगा। मुझे बिल्कुल आइडिया था, मुझे पता था कि बड़ा मुश्किल, जो वो तो नज़र आ गया था ना जी, जब इन्होंने 4 गुना ज़्यादा पाकिस्तान का कर्जा बढ़ाया जी, यानी जब 2008 और 2018 के बीच में 6,000 अरब से 30,000 अरब पे जब पाकिस्तान का कर्जा गया, तो वो तो कोई जीनियस की ज़रूरत नहीं है कि उसके बाद तो हमें पता था कि मुल्क मुश्किलों में पड़ गया। चारों तरफ से पैसे देने हैं, कर्जे किसी और ने लिए हुए हैं, और हमें अब जब तक आमदनी बढ़ती नहीं है तो खर्चे दोबारा हैं, जब खर्चे कम होते हैं मुल्क में तकलीफ होती है। कैसा लगता है जब आप दूसरे मुमालिक में जाके पाकिस्तान के लिए पैसे मांगते हैं, कर्जा मांगते हैं? सर ये मुल्क की तौहीन नहीं है, मुल्क का वकार बिल्कुल सिफर नहीं हो जाता? काश कि हम अपने पैरों पे खड़े हो सकते तो ये नौबत ना आती। आपके जो आगे 2.5 साल हैं, क्या उसमें कम से कम यहाँ पे ये तब्दीली हम देख सकेंगे सर? हाँ बिल्कुल, बड़ी एक शर्मिंदगी होती है, और हुई मुझे शुरू में, क्योंकि हमारे पास पैसे ही नहीं थे। जिस तरह मैंने कहा कि जब जो किराएदार आ रहा है, कोई पैसे मांगने आ रहा है, हमारे पास तो पैसे ही नहीं थे। हमारा तो जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स है वो 0 पे पहुंच चुके थे। तो जब लोग मांग रहे थे तो फिर हमें बाहर के दोस्त मुल्कों के पास जाना पड़ा, पैसे मांगने पड़े। हालांकि वो हमारे दोस्त भी हैं, लेकिन शर्म तो फिर भी आती होगी सर, ये कोई अच्छा काम तो नहीं है जो आप एक दोस्त के पास जाएं, आप दोस्त छोड़ें, भाई बहन के पास जाएं, पहली दफ़ा कर्जा मांगे, चले वो दे देंगे, दूसरी दफ़ा, जब आप तीसरी दफ़ा जाएंगे तो वो आपके करीबी दोस्त भी आपको एक बुरी नज़र से देखेंगे। तो बाहर एक तो वो था, लेकिन मैं सिर्फ आपको ये कहना चाहता हूँ, जब आपने कहा ना कि क्या मुझे अंदाज़ा था, बिल्कुल अंदाज़ा था, लेकिन इतना अंदाज़ा नहीं था कि मसलन मुझे बिजली का पूरी तरह अंदाज़ा नहीं था। ठीक, बिजली का जो ऊपर सर्कुलर डेट थी, हम बिजली अब बना रहे हैं महंगी और बेच रहे हैं लोगों को उस कीमत पे जिसमें खसारा बढ़ता जा रहा है। मसलन 17 रुपए पर यूनिट एवरेज बिजली बन रही है और बेच रहे हैं 14 रुपए पे, तो जो 3 रुपए है वो जा रहा है सर्कुलर डेट पे, तो कर्जे चढ़ते जा रहे थे। और वो अब आप बिजली की कीमत बढ़ाते हैं तो लोगों के ऊपर और प्रेशर, इंडस्ट्री के ऊपर प्रेशर, अगर कीमत नहीं बढ़ाते कर्जे बढ़ जाते हैं। तो ये इसका मुझे अंदाजा नहीं था। फिर सर मैं महंगाई पे बात करूंगी, आपको अंदाजा था कि आपका होमवर्क भी था, आपने उस तरह की तैयारी भी की थी, जो कि आपने हमें उम्मीदें बहुत दिलाई थी पूरी कौम को। लेकिन पारस, लोगों ने मुझे ये तो नहीं कहा था कि जिस दिन आप आएंगे एक स्विच ऑन करेंगे मुल्क ठीक हो जाएगा। सर आपने कैबिनेट पे यही बातें की थी ना कि मैं आते ही तब्दीली ले आऊंगा, और आते तब्दीली आई है। क्या? अब मैं आपको बताता हूँ, देखिए
पहले तो चीज़ याद रखें कि आप 5 साल के लिए आते हैं। जब आप प्रॉमिस करते हैं ना कि मैं ये करूंगा, तो लोगों को आप 5 साल की टर्म देते हैं कि 5 साल के बाद मैं ये करूंगा, तब जज करते हैं और तब आपको फैसला करते हैं अगले इलेक्शन में वोट देना या नहीं। लेकिन अब मैं आपको बताऊं कि तब्दीली क्या आई है। पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में जो बड़े बड़े नाम थे जिनको कोई हाथ नहीं लगा सकता था, वो जेलों के चक्कर लगा रहे हैं। और सारी ये जंग है कि इमरान खान इतना बुरा, इससे बुरा आदमी नहीं है, वो सिर्फ एक वजह से है कि सारे मिलके जो बड़े बड़े डाकू मुल्क इकट्ठे हो गए हैं, इनको सिर्फ एक इमरान खान से है जी। कि ये हमारे क्यों नहीं हमारी ब्लैकमेल में आके हमें एक NRO देता। सो ये पहली दफा हुआ है। लेकिन जनरल मुशर्रफ जिसके पास सारी पावर थी, जो मिलिट्री डिक्टेटर थे, अदलिया उनके नीचे, सब उनके नीचे, उन्होंने इन दोनों को NRO दे दिए। सर वो दे सकते थे, वो वर्दी में थे, वो डिक्टेटर थे, आप क्या इनको NRO दे सकते हैं? आपके पास वो इख्तियार है? NRO क्या, आज हम इनकी जो शिके मान लेते, जो इन्होंने हमें फैटफ के ऊपर ब्लैकमेल किया, वो जो नैब के ऊपर इन्होंने 38 है नैब की शिके, उसमें इन्होंने 34 सिक्कों के अंदर तब्दीली, 34 सिक्के अगर नैब की आप चेंज कर दें 38 में से, नैब दफन हो जाती है और ये सब बच जाते हैं। नहीं होते आप प्रेशर में क्यों नहीं आते? आपको डर खौफ नहीं है कि अगर आपका इक्तिदार खत्म हो गया, आपकी हुकूमत चली गई सर, फिर आप स्टैंड ले लेते हैं? कैसे? ये अरबों रुपए की चोरी करके बड़े बड़े घर, बाहर अरबों रुपए की इनकी प्रॉपर्टीज, इनको माफ कर दूं, वो बेचारे जो कई मजबूरी में चोरी करते हैं, कईयों के घरों में खाना नहीं है, वो जेलों में सड़े, और ये मैं अल्लाह को कैसे फेस करूंगा जी। देखिए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कॉल है कि तुम्हारे से पहले बड़ी कौमें तबाह हुई, जिधर ताकतवर ये चोरों के लिए, बड़े डाकुओं के लिए NRO मिल जाए और गरीब लोग बेचारे जेलों में गले, कई बेचारे मर जाते हैं, उनके केस ही नहीं लगते। ये जो हो रहा है ना, ये सारा NRO का ड्रामा, ये जो सारे इकट्ठे हुए हैं, ये जो सर्कस लगी हुई है, ये पाकिस्तान की एक डिफाइनिंग मोमेंट है, फैसला कौन वक्त है जी। हम अगर ये कौम इस प्रेशर में आ गई और अगर इस कौम ने वो कैरेक्टर ना दिखाया इंसाफ करने का जी, इस कौम का कोई फ्यूचर नहीं है। तो कहते हैं खान साहब जिद्दी हैं, वो हमें गुस्से में तड़ियां लगाते हैं, उनमें फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, वो बात नहीं सुनते। मेरे जो एक ही रोल मॉडल है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। उन्होंने सुलह हुदैबा में फ्लेक्सिबिलिटी दिखाई जी। लेकिन जब उनसे किसी ने फंडामेंटल चीज पे कहा कि ये कहो कि एक खुदा नहीं है, तो उन्होंने कहा चांद एक हाथ में रख दो और सूरज एक हाथ में रख दो। यानी फंडामेंटल चीजों पे आप कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। मैं आज इनको NRO दे दूं, मैं पाकिस्तान के मुस्तकबिल को भी तबाह करूंगा, ठीक, मैं अपनी आखिरत तबाह करूंगा। ठीक सर, मुझे याद है आपने मेरे एक इंटरव्यू में कहा था कि अगर मुझे अल्लाह ने मौका दिया तो मैं इन सबको पकड़ के जेलों में डालूंगा और फिर तुमने मेरा इंटरव्यू करना है। तो अल्लाह ने आपको भी मौका दे दिया और मुझे भी आपके इंटरव्यू का मौका मिल गया। सर आपने पूरी कोशिश की इनको जेलों में डालने की, लेकिन 1 रुपया भी रिकवर नहीं हो सका। तो मकसद सिर्फ इनको जेलों में डालना था या फिर इनकी करप्शन भी बेनकाब करना था? करप्शन भी पकड़ी जाती जो इल्जामात थे इन पे। देखिए पहली चीज पारस, मैं एक चीज आपको वाजे कर दूं, ये इनके ऊपर केसेस मैंने नहीं बनाए जी। और ये क्या आज इनको कोई पहली दफा करप्ट कर रहा है? आप इनके दौर में इनके जो 11 साल थे जी, इनके बयान एक दूसरे के सुन रहे। आसिफ जरदारी को जेल मैंने डाला था, नवाज शरीफ ने करप्शन में डाला था। नवाज शरीफ के ऊपर हुदैबा पेपर मिल का ओपन एंड शट केस मैंने नहीं बनाया था, पीपल्स पार्टी ने बनाया था। इन दोनों के बयान पढ़ लें जो उन्होंने एक दूसरे के ऊपर कहे हैं। करप्शन तो ये 30 साल से कर रहे थे। ये मुझे ये कह रहे हैं, ये प्रेशर डाल के, ये ड्रामे करके ये मुझे ये कह रहे हैं कि जो हमारे ऊपर पहले केसेस थे, मैं NRO ऐसे दूं कि मैं नैब को खत्म करूं, उनके केसेस खत्म हो जाएं। ये एक ड्रामा हो रहा है। और मैं इनको बार बार कह रहा हूं कि आपको इनको एक ऐसा आदमी मिल गया है जो आखिर तक जाएगा, इनको छोड़ेगा नहीं। ठीक सर, अल्लाह करे ऐसे ही हो। अगर किसी के ऊपर इल्जामात है और वो दुरुस्त साबित होते हैं सर, लेकिन इन दोनों ने मिलकर आपको इल्जामात नहीं है, 31 जनवरी की डेडलाइन दे दी आपको कि आप मुस्ताफी हो। मैं एक ब्रेक लूंगी, उसके बाद फिर डिटेल में आपसे इस पे बात करूंगी। ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। वेलकम टू न्यूज़ बीट। हमारे साथ मौजूद हैं वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब। सर जो PDM है उसने आपको 31 जनवरी की डेडलाइन दी है कि आप मुस्ताफी हो जाएं, तो क्या आप इस्तीफा देंगे या दे रहे हैं? क्योंकि वो कहते हैं वरना दमादम मस्त कलंदर होगा। देखिए पहले तो ये उस आदमी से बात कर रहे हैं जिसकी 22 साल की स्ट्रगल है जी।
मीनार पाकिस्तान सिर्फ तब भरता है जब पब्लिक चल के आए। आप अपने कारकुनों से मीनार पाकिस्तान को नहीं भर सकते, आप सिर्फ जब पब्लिक फैसला करती है ना निकलने की तब भरता है। तो मैंने 4 दफा मीनार पाकिस्तान भरा जी। मैं 2011 से नवाज शरीफ को चैलेंज कर रहा हूं कि तुम कहते हो तुम इतने पॉपुलर लाहौर में मीनार पाकिस्तान जलसा करो, वो नहीं करता था। उसको पता था कि लाहौर के लोग निकलते नहीं है। अब इनकी लाखों लोगों का दावा कर रहे हैं, आपके पास इंटेलिजेंस रिपोर्ट आई होंगी ना, इनके जलसे में कितने लोग थे? वो वर्चुअल की बात कर रहे होंगे। एक तो वर्चुअल होता है ना, आजकल वर्चुअल जलसे होते हैं। और फिर वो उस्मान बुज़दार ने बड़ी अच्छी बात की, हो सकता है कि सोशल डिस्टेंसिंग कर रहे थे जी, और इसलिए फासले थे। देखें इनके अब बेटे आ गए, बच्चे आ गए, दोनों के जिन्होंने 30 साल लूटा उनके बच्चे आ गए। अब बच्चों का कोई तजर्बा ही नहीं है, इन्होंने अभी से निकले थोड़े से, इन्होंने समझा कि इनके साथ बड़ी पब्लिक है। इन्होंने वो किया और मैं कहता गया। मैंने तो मुल्तान में भी इनको कहा सिर्फ अब मुसीबत यह कोरोना फैल रही थी और उसकी वजह से हमें लोगों की जानें बचानी थी, इसलिए हम इनको इजाजत नहीं दे रहे थे। और ख़ास तौर पे मीनार पाकिस्तान कोई रुकावट हमने नहीं डाली, हालांकि कोरोना के केसेस बढ़ रहे थे। मैं इसलिए चाहता था कि ये अपना शौक पूरा कर लें और इनको पता चल जाएगा कि लाहौर के लोग इनके लिए निकलेंगे नहीं। वो तब निकलते हैं जब वो समझते हैं कि कोई उनकी अवाम की बात कर रहा है, उनके हुकूक की बात। वो किसी की चोरी बचाने के लिए उन्होंने नहीं निकलना था और मुझे पता था। अब ये जो हुआ जलसा, अब जो रईस एक कसर है ना, ये जो अब आ रहे हैं ना इस्लामाबाद, ये लॉन्ग मार्च, मैं लॉन्ग मार्च का स्पेशलिस्ट हूँ जी। मैं इनको दावत देता हूँ सिर्फ अभी इसलिए नहीं क्योंकि वो कोरोना भी है और अल्लाह करे ये थोड़ा वो पता है कब आएंगे इस्लामाबाद? जब आप इस्तीफा नहीं देंगे। तो आप इस्तीफा दे रहे हैं, इनके इस मुतालबे को कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे? मैं कहता हूँ कि अगर वो लॉन्ग मार्च कर दें तो पता चल जाएगा कि इस्तीफा मुझे देना पड़ेगा या इनको देना पड़ेगा, क्योंकि जो रईस कसर है ना, ये जो बच के है ना, इस आपस में जो इनकी लड़ाइयाँ शुरू हो गई हैं, वो एक दूसरे को ब्लेम कर रहे हैं। जो रईस कसर है वो ये लॉन्ग मार्च में निकली। और मैं एक चैलेंज करता हूँ जी कि ये हफ्ता गुजार गए ना यहाँ, मैंने तो 4 महीने 126 दिन गुजारे थे, ये हफ्ता गुजार गए वहाँ। मैं तब इनसे वाकई फिर मैं सोचना शुरू कर दूंगा इस्तीफे का। ये हफ्ता गुजार गए, वो इसलिए नहीं गुजारेंगे कि इनके पास लोग चल के नहीं आएंगे, हमारे पास अवाम हमारे साथ थी, इसलिए हम 126 दिन गुजार गए। एक ये मौलाना फजल रहमान ने वो मदरसा के बच्चे बुला लेने हैं, वो भी हफ्ते के बाद उन्हें गुजार सकेंगे। आप 126 दिन बैठे, उसके बावजूद आप इस्तीफा मियां नवाज शरीफ का नहीं ले सके, तो क्या इसलिए आप भी इनको इस्तीफा नहीं देंगे? और एंड रिजल्ट मुज़ाकरात डायलॉग पर ही आया था सर। पारस, मैं निकला था, मुझे पता था इन्होंने धांधली की है 2013 के इलेक्शन में। मैंने सिर्फ 4 हल्के मांगे थे इनसे। मैंने हमारी टोटल 133 पिटिशंस थी, उनमें से हमने कहा 4 पिटिशंस का अगर खोल दो, ताकि मैंने कहा 2018 का इलेक्शन ठीक हो। फिर आप इन्हें इंगेज नहीं करेंगे? लॉन्ग मार्च और धरने और ये एहतजाज से पहले इन्हें आप 2 दफा मुज़ाकरात की दावत दे चुके हैं, लेकिन आपने कुछ देर नहीं कर दी, और जब देर करते हैं तो मामलात खराब होते हैं। अब इंगेज करेंगे आप इन्हें कोई अनकरीब? इनको इंगेज करना क्या है? असेंबली तैयार बैठी है, हम पहले दिन से कह रहे हैं हर बातचीत करने के लिए हम तैयार हैं, लेकिन इनका इंटरेस्ट वो नहीं है। ये समझ रहे हैं कि ये ड्रामे करके और लॉन्ग मार्च और ये मुझे किसी तरह एनआरओ ले लेंगे। जब मैं पहली मेरी कौम से मैंने खिताब की, मैंने एक उसमें 2 चीज़ें की। मैंने कहा नंबर 1, ये सारे जमहूरियत के नाम पे इकट्ठे होंगे जब एहतसाब शुरू होगा, और ये सारे कहेंगे जमहूरियत ख़तरे में है और मुल्क ख़तरे में है। और दूसरा मैंने कहा कि इनके जो मफादात है, जो इनके इंटरेस्ट हैं, वो पाकिस्तान के इंटरेस्ट के ऑपोजिट है, तजाद है। ये चाहेंगे कि चोरी बचाओ, पाकिस्तान का इंटरेस्ट है रूल ऑफ लॉ हो, यहाँ कानून की बालादस्ती हो, यानी ताकतवर और कमज़ोर के लिए एक कानून हो। तो हमारा ये इंटरेस्ट है इनका। तो आज ये मुझे सारा पता था ये होना है। ये जिस आदमी ने 22 साल स्ट्रगल किया और इन सबको जानता हो, उसको पता था क्या होना है। आप इनको बिठाएं, आप इनसे बात करें। देखिए, जहां ये आपसे एनआरओ मांगते हैं, फौरन खड़े हो जाएं और आवाम को बताएं कि देखो ये एनआरओ मांग रहे हैं, जैसे पहले बताया वो 34 शिकों का। लेकिन इनको दावत तो दें सर, ये तो गवर्नमेंट का काम होता है सर। नहीं पारस,
وہ جو انہوں نے جو NRO مانگا تھا یہ وہ تو انہوں نے لکھ کے دے دیا نا. انہوں نے سمجھا کہ فیٹف کے اندر پاکستان بلیک لسٹ میں جانے لگا ہے تو عمران خان بلیک لسٹ سے بچنے کے لیے ہمیں NRO دے دے گا. انہوں نے وہ لکھ کے دے دیا. پہلے تو زبانی بات کرتے تھے, انہوں نے وہ لکھ کے چیزیں دے دی. اس کے بعد یہ کیا کہہ رہے ہیں, یہ آج کیا کہہ رہے ہیں, آپ یہ ذرا یہ سن لیں. یہ جب جلسے کہتے جی کہ عمران خان تو پتلا ہے, ہم اصل میں بات کر رہے ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ سے ان کو, یعنی یہ کہہ یہ رہے ہیں کہ فوج کے اوپر پریشر ڈال رہے ہیں کہ ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ کو ہٹا دو. یہ ہے ڈیموکریٹک موومنٹ. آپ ڈیموکریٹک الیکٹڈ پرائم منسٹر ہیں, جب یہ بار بار آپ کو جعلی یا کٹ پتلی یا پھر سلیکٹڈ کہتے ہیں, سر آپ کو غصہ نہیں آتا یا آپ ہنس کے ٹال دیتے ہیں ان چیزوں کو؟ پارس یہ سن لیں ذرا, آپ عوام کو سمجھ آنی چاہیے کہ یہ جو اپنے آپ کو ڈیموکریٹس کہہ رہے ہیں اور یہ ڈیموکریٹک موومنٹ کہہ رہے ہیں, یہ کس کو اپیل کر رہے ہیں؟ یہ ان کو پتا ہے کہ عمران خان نے تو ہلنا نہیں ہے. یہ اپیل کر رہے ہیں پاکستانی فوج کو, ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس گورنمنٹ کو, ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ کو ہٹا دیں. جی یہ آرٹیکل 6 لگتا ہے یہ غداری کا کیس ہے. دوسرا یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر پاکستانی فوج, اگر یہ جو آرمی چیف اور ISI چیف مجھے نہیں ہٹاتے تو فوج کو کہہ رہے ہیں کہ ان کو ہٹا دو. یعنی اس سے پھر ایک جلسے میں کھڑے ہو کے وہ کہتا ہے بلوچستان آزاد ہو جائے, وہاں ان کا ایک کوئی آدمی ہے, ادھر یہ آ کے کہتا ہے یہ جو اچک سے وہی لاہور کو کہتا ہے کہ وہ, یعنی یہ جو جس طرح کی یہ باتیں کر رہے جلسوں میں, یہ تو ڈیسپریٹ. لیکن آپ کی حکومت اسی لیے اب تک ٹکی ہوئی ہے چونکہ کہہ رہے ہیں ادارے آپ کے پیچھے ہیں, اگر ادارے ہٹ جائیں تو عمران خان کی حکومت گرانا ہمارے لیے بڑا آسان ہے. کیا واقعی سے نہیں؟ وہ تو میں سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں نا کہ وہ ادارے کیا کر رہے ہیں, کہ سپورٹ کر رہے ہیں آپ کو, وہ کیسے کر رہے ہیں, آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. پاکستان کی فوج ایک گورنمنٹ کا ایک ادارہ ہے, وہ میرے نیچے ہیں. پاکستان کی فوج میرے اوپر نہیں بیٹھی ہوئی, میری نیچے ہے. میں ایک پاکستان کا الیکٹڈ پرائم منسٹر ہوں جی, اور یہ کہنا کہ میرا ایک نیچے ادارہ مجھے گرا دے, یہ کوئی, مجھے یہ بتائیں کوئی کسی دنیا کی ڈیموکریسی میں یہ سنا ہے؟ آپ کی ایک تعریف ہے سر کہ آپ مشکل سوالات کو بھی فیس کرتے ہیں اور ان کا جواب دیتے ہیں. کبھی نہیں کہا گیا کہ پہلے سے سوالات بھیجو, ایون ٹاپکس نہیں پوچھے جاتے جب بھی آپ کا انٹرویو کیا ہے. میں اسی آپ کی خوبی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک سوال آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں. اپوزیشن ہے یہ نیریٹو بلڈ کرتی ہے کہ باس آپ نہیں ہیں, باس آرمی چیف جنرل باجوہ ہیں اور آپ ان کو رپورٹ کرتے ہیں. تو سر اس سوال کو کیسے رسپونڈ کریں گے؟ دیکھیے پارس, کہنے کو تو آپ جو مرضی کہتے ہیں, لیکن اس چیز کا کوئی آپ کے پاس کوئی ایویڈنس تو ہوگی نا کہ میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں. یعنی کوئی مجھے ایک چیز بتائیں کہ میں نے کوئی چیز ایسے کی ہو جو کہ یعنی جو میرے منشور کے خلاف ہے, جو اس کے خلاف جو کسی پریشر میں آ کے کوئی میرے کیریکٹر کے اگینسٹ کوئی چیز میں نے کی ہے. مجھے کوئی ایک چیز بتا دیں, کوئی ایسی چیز بتائے نا. کوئی آپ, اگر میں آپ کے پورے الزام لگا رہا ہوں کسی وجہ سے لگاؤں گا نا, ایسا تو نہیں لگاؤں گا. میری ابھی تک میں آپ کو بتاؤں, جو چیز میری گورنمنٹ کرنا چاہیے, جو ہماری پالیسیز ہیں, جو میرے منشور میں, اور میرا آپ منشور اٹھا کے پڑھیں, پاکستانی فوج اور پاکستان کے سارے ادارے میرے ساتھ کھڑے رہے. کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے جس نے میری مدد, اور یہ جو ہم 2 سالوں میں اس مشکل وقت سے پاکستان کو آج نکالا ہے, جو ہم نے کرونا کے اندر, آج دنیا اکنالج کرتی ہے کہ پاکستان وہ ملک ہے 5-6 ملکوں میں سے بہترین طریقے سے اپنے ملک کو, لوگوں کی جانیں بھی بچائیں اور دوسرا اپنی معیشت کو بھی بچا لیا. اگر پاکستانی فوج اور ادارے میرے ساتھ نہ کھڑے ہوتے, میں اکیلا کیا کر سکتا تھا؟ کام کے حوالے سے آرمی چیف جنرل باجوہ اور DG ISI جنرل فیض حمید, آپ نے کام کے حوالے سے ویسے ان کو کیسا پایا ہے؟ کیونکہ آپ سے پہلے جو حکمران تھے نا, ان کو ان سے بڑی شکایتیں تھیں, خاص طور پہ DG ISI سے. دیکھو پہلے تو میں آپ کو بتا دوں, پہلے حکمرانوں کو ان سے شکایتیں کیا ہیں. یہ سارے, ان کی ساری تاریخ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی گود میں پلے. یہ شریف, جنرل جیلانی اور ضیاء الحق کی, جس طرح میں نے تو دیکھا ہوا نا, جنرل ضیاء الحق جب آتے تو وہ اتنا جھک جاتے تھے کہ لگتا تھا کہ پتہ نہیں آپ ان کے جوتے ہی نہ پالش شروع کر دیں. ہم نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا اس کو. ایک آدمی جس کو سیاست کی الف بے نہیں آتی تھی, وہ ایک پھلوں کے ٹوکرے DCs کے کمروں کے باہر لے کے جاتا تھا,
उसको उठा के जब पहले फाइनेंस मिनिस्टर बनाया और जब चीफ मिनिस्टर बनाया, हमने देखा इसको कि मैन्युफैक्चर कैसे किया पाकिस्तान की फौज ने, इसको एक बनाया पीपल्स पार्टी के खिलाफ, क्योंकि असल तो पार्टी पाकिस्तान में एक ही थी, पीपल्स पार्टी। जनरल ज़िया ने पीपल्स पार्टी से डर के इसको तैयार किया। मुझे 1988 में ज़ियाउल हक ने मैसेज पहुंचवाई अपने बेटे के जरिए, छोटा बेटा जो था इनका अनवार, कि मैं आपको पाकिस्तान में वजारत देना चाहता हूं, आप पाकिस्तान आ जाएं क्योंकि यहाँ हमारे पास कोई है नहीं। मुझे कहता हमारे पास कोई, और वाकई अगर नवाज शरीफ कोई बनाना था तो समझ रहे हैं कि क्या हालात होंगे इनके। तो इन्होंने इसको बनाया। फिर 1990 में वो जनरल आईएसआई के हेड दुरानी की स्टेटमेंट है सुप्रीम कोर्ट में, कैसे पैसे दिए इसको नवाज शरीफ को और आईजीआई को बनाने के अंदर। तो ये सारा, ये तो पले हुए हैं एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर। लेकिन जिस तरह तो अपनी तकरीर में मियां साहब जिस तरह आर्मी चीफ और डीजीआईएसआई को मुखातिब करते हैं, उनसे हिसाब किताब मांगते हैं, सर बतौर पीएम कभी आपको ये इन्फॉर्मेशन मिलती है इस तरह की कि फौज को इसको लेकर बड़ी एग्रेसिव है, उनमें बड़ा रिएक्शन है, उन्हें बड़ा गुस्सा आता है कि उनके आर्मी चीफ को इस तरह से मुखातिब किया जा रहा है, जो कि बड़ा डिसिप्लिन इदारा है फौज? तो मैं आपको ये बता रहा हूं कि ये जो बार बार फौज को मुखातिब करता है नवाज शरीफ, इसकी वजह है ये फौज का प्रोडक्ट है, ये फौज की नर्सरी में पला हुआ है। इसको क्या पता था पॉलिटिक्स का? इसने कौन सी अपनी कोई पार्टी बनाई है? इसने जो पार्टी बनाई, फिर इसने रिश्वतें दी। इस मुल्क के अंदर करप्शन शुरू नवाज शरीफ ने की। सारे जौहर टाउन के प्लॉट्स देके तो इसने पार्टी बनाई है। नॉन पार्टी बेसिस पे तो इलेक्शन हुआ था 85 में। इसने क्या किया? अब किसी की कोई पार्टी तो थी नहीं, इसने पैसे देके तो पार्टी बनाई है। इसने रिश्वतें देके करप्शन करके इस मुल्क का बेड़ा गर्क किया, और एस्टैब्लिशमेंट साथ थी इसके। और आपने बाहर भेज दिया। अब मैं आपको बताऊं, एस्टैब्लिशमेंट साथ थी। अब इसको 2013 में इसकी एस्टैब्लिशमेंट में मदद की इलेक्शन में, जो मैं कहता रहा 4 हल्के खोलो, इसे नहीं खोले। 2018 में इसको तकलीफ ये कि एस्टैब्लिशमेंट ने फिर से क्यों नहीं मदद की। इनको ये नहीं है कि इनको पता है कि इलेक्शन फ्री बेहतरीन, जो फैफन की रिपोर्ट है, फैफन की आप रिपोर्ट पढ़ लें, 2013 और 18 के इलेक्शन की कंपैरिजन देख लें कि ये बहुत बेहतरीन इलेक्शन हुआ। अंपायर की उंगली की बातें आप उस वक्त में करते थे सर, ये कहते हैं आपको सपोर्ट कर दिया उन्होंने। पारस, मैं आपको बताऊं, पहले ये सुनना जरा। तो इनका सबसे ज्यादा कंप्लेंट अब फौज पे ये है कि आपने हमारी मदद क्यों नहीं की, और अब हमारी मदद करें इस गवर्नमेंट को गिराने के लिए। जनरल बाजवा को मैं आज एक उनकी तारीफ करता हूं। क्या तारीफ है? मुझे पता है कि मैं पुराने आर्मी चीफ्स को भी जानता था। इस तरह करके किसी आर्मी चीफ को अटैक करना, फौज के अंदर एक रिएक्शन आता है। ये जनरल बाजवा एक सुलझे हुए आदमी है, एक वो उसके अंदर ठहराव हुआ है, इसलिए वो बर्दाश्त कर रहे हैं। कोई और फौज में होता बड़ा रिएक्शन आना था, गुस्सा तो बहुत है अंदर इस वक्त, लेकिन मुझे पता है कि वो बर्दाश्त कर रहे हैं क्योंकि वो बिलीव करते हैं डेमोक्रेसी के अंदर। ठीक, और इसलिए ये जनरल फैज और इनको पर अटैक कर रहे हैं, फौज को ब्लैकमेल कर रहे हैं कि किसी तरह प्रेशर डालें डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को गिराने के लिए। ठीक, तो आप समझते हैं कि इस वक्त आर्मी चीफ जनरल बाजवा और डीजीआईएसआई जनरल फैज हमीद जो काम कर रहे हैं, आप उनसे खुश हैं, आप उनसे मुतमईन हैं, और वो बिल्कुल एक राइट डायरेक्शन में जा रहे हैं? मैं बिल्कुल खुश हूँ हर तरह। मसलन जब फ्लड्स आते हैं, फौज ने बढ़ के हमारी मदद की है। कोरोना के अंदर जो हमने पूरे लॉजिस्टिक्स की जरूरत थी, पूरी तरह फौज ने मदद की। एक वायरस है जो पोलियो की, उसमें फौज अगर हमारी मदद हम नहीं कर सकते क्योंकि बॉर्डर एरियाज में, बलूचिस्तान के अंदर ये जो हम सी पैक के प्रोजेक्ट्स हैं, देखें इस वक्त ये बड़ा कम होता है। मुल्क में सिविल और मिलिट्री की जबरदस्त हमारी इस वक्त रिलेशनशिप है। दूसरी चीज ये कि इनको फौज से क्या प्रॉब्लम था, मुझे बताएं। आज तक नवाज शरीफ को फौज ने कहीं रोका किसी काम से? नवाज शरीफ का और आसिफ जरदारी का प्रॉब्लम फौज से क्या था? वो क्या था? वो जो एक दो इनके, एक वो डॉन लीक्स का केस था और एक मेमो गेट था जरदारी के दौर, वो क्या था? इनको फौज से मसला सिर्फ एक है, क्योंकि उन फौज को आईएसआई को उनकी सारी चोरियों का पता चल जाता है, क्योंकि वो मसलन जो एजेंसीज होती हैं वो प्रोटेक्ट करती हैं लीडर को, तो उनको सबको पता होता है कि मुझे कौन कॉल कर रहा है, क्या कर रहा है, क्या मेरे कॉन्टेक्ट्स में क्या कर रहा हूँ, क्योंकि उनका काम होता है ये प्रोटेक्शन देने। और आप कंफर्टेबल हैं इसमें? तो मैं पता है सब कुछ। अगर उनको मेरा सब कुछ पता है, लिहाजा मुझे कोई चीज छुपाने की नहीं है। ठीक सर। इनको प्रॉब्लम है कि इन्होंने ये चोरी कर रहे होते हैं, इसलिए इनकी कोशिश होती है, जिस तरह नवाज शरीफ ने पंजाब पुलिस को अपना नौकर बनाया,
इस तरह इसकी कोशिश होती है इतनी फौज को कंप्लेंट्स हैं दबाएं। सर, आपने मियां नवाज शरीफ को, आपको एहसास होता है या दुख होता है इस बात का कि आपने इनको जाने क्यों दिया? अगर आप ना जाने देते तो वो ये सारा बयानिया बिल्ड नहीं कर सकते थे। वैसे ये अब मैं आपको क्या बताऊं, ये बड़ी एक दुख भरी कहानी है। हमें जस्ट मेडिकल ओपिनियन से पूछे, वो कहें जी इतनी ज्यादा बीमारियां हैं कि पता नहीं है वो। मिसगाइड किया आपको? अब क्या कह सकते हैं? कहते हैं जो आज उसके हालात देखते हैं और जो हमें उन्होंने रिपोर्ट्स दिखाई हैं उसमें तो कोई, वो तो आसपास से नहीं नजर अभी आता। तो बड़े हशाश बशाश हैं, वहां से तकरीरें करके आपको रोजाना आए दिन वो ललकारते हैं सर। उन रेस्टोरेंट में खाना खा रहे हैं, चहलकदमी कर रहे हैं, ना उनकी कोई सर्जरी की डेट पता चल रही है, ना उनकी कोई प्लेटलेट्स की तादाद पता चल रही है। और वो दूसरी तरफ उनके जो बैगेज मैन थे इसाक डार, वो भी बाहर बैठे हैं, उनके बच्चे भी बाहर बैठे हैं, इनके भी 2 बेटे बाहर बैठे। कभी सुना है कि 3 दफा मुल्क के प्राइम मिनिस्टर के 2 बेटे कहें कि जी हम पाकिस्तान के शहरी नहीं हैं, हम जवाबदेही नहीं है, अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज में रह रहे हैं वहाँ, वो कुछ 8-9 अरब रुपए के घर में रह रहा है वो एक बेटा, वो कहते हैं जी मैं तो बहुत बड़ा कोई बिजनेसमैन था, मैं जवाबदेही नहीं हूँ। दोनों भागे हुए यहाँ से, हमारे आने से पहले के भागे हुए हैं। डार भी मार के, उसके बेटे भी, इनके बेटे भी। और नवाज शरीफ साहब आपकी मौजूदगी में चले गए सर, उनको वापस कैसे लाएंगे? आपने कहा था मैं बरतानवी वजीर आजम बोरिस जॉनसन से बात करूंगा, आपने कोई बात की, कोई राब्ता हुआ, क्या जवाब आया? देखिए 2 तरीके हैं, एक है एक्सट्रेडिशन, वो थोड़ा लंबा प्रोसेस वो है, किस लेवल पे है अभी? वो तो अगर हम करेंगे लेकिन वो थोड़ा प्रोसेस लंबा है। हम चाह रहे हैं कि इसे डिपोर्ट करवाएं, डिपोर्ट तो अभी बुलवा सकते हैं ना, तो खत उसके लिखा ऊपर था ना सर वो बरतानवी वजारत दाखिला को पाकिस्तान की तरफ से, और खबर ये है कि उसका भी हौसला अफजा जवाब नहीं आया। कोशिश कर रहे हैं ना, एक्सट्रेडिशन तो हमने करनी है वो तो, लेकिन उसका सिर्फ प्रोसेस लंबा है। हम चाह रहे हैं इसको डिपोर्ट करवाएं, वो अभी बुलवा सकते हैं। शेख रशीद कहते हैं निकल गए हुकूमत के हाथ से, अब सिर्फ पछतावा रह गया है, वापस लाना मुश्किल है बहुत। देखें अब क्या करें, एक आदमी धोखा देता है। पहले तो खैर NRO साइन करके चला गया था मुशर्रफ के साथ सऊदी अरेबिया, वो भी झूठ बोलता रहा कि मैंने कोई साइन नहीं किया, वो आखिर सऊदी शहजादे ने आके बताया कॉन्ट्रैक्ट। इस बार ये ऐसा एक्टिंग की है कि वो बॉलीवुड में भी मेरे ख्याल में ऑस्कर मिल जाता वो एक्टिंग हम का। उम्मीद रखें कि आप उन्हें वापस ले आएंगे अपने ही टेन्योर में? देख कोशिश करेंगे, मैं अब कह नहीं सकता कि कितनी देर लगेगी। सर इस्तीफों की बात कर रही है PDM, आपके इस्तीफे को डिमांड कर रही है, और वो कह रही है जो हमारे इस्तीफे हैं वो एटम बॉम्ब हैं, तो क्या इनसे बचने के लिए आपने हिफाजती इंतजाम कर लिए? और सर अगर ये इस्तीफे देते हैं आप फौरन कबूल कर लेंगे उनको? देखिए मैं हर जो PDM चीज करना चाहती है, हर चीज के लिए मैं तैयार हूं, जो भी करना चाहते हैं, लेकिन मैं आज आपके सामने पेशन को ही कर रहा हूं कि ये जो भी करेंगे नुकसान अब इन्हीं को होना है। ये जो इनका हुआ ना मीनार पाकिस्तान में वर्चुअल जलसा, जी वो कहते हैं कि इससे बड़ा जलसा था ही नहीं, वो वर्चुअली मेरे ख्याल में इससे बड़ा नहीं हो सकता, लेकिन जो इनको नुकसान हुआ इस मीनार पाकिस्तान से, क्योंकि इन्होंने तो सोचा था कि लाहौर का सारा लाहौर बाहर आ जाएगा। सर कितने लोग आए थे? आपके पास रिपोर्ट्स होंगी, मैं दोबारा पूछ रही हूँ, दावा बड़ा कर रहे हैं। मैं पारस, मैं जलसों का स्पेशलिस्ट हूँ, किसी ने पाकिस्तान की तारीख में इतने बड़े जलसे नहीं किए। 40-50 हजार आए होंगे इनके जलसे में। मैं आपको कह रहा हूं कि ये एक इतनी बड़ी फ्लॉप शो थी पहले, और मुझे पता था आप कारकुनों को 500-500 रुपए दे के और कीमे के नान और बिरयानी दे के आप कभी मीनार पाकिस्तान नहीं भर सकते। 10-15 हजार लोग थे, मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन जितने भी लोग थे वो एक बड़ा फ्लॉप शो था, इसलिए कि लाहौर के लोग ही नहीं निकले। आप इधर उधर से सारे पाकिस्तान से जमा कर के मदरसों के बच्चों को भी वो मौलाना फजल रहमान ला के, अगर यही आपकी शो थी, जलसे का सिर्फ यही नहीं होता कि वहाँ लोग आते हैं चल के, जलसे के अंदर एक जुनून होता है जी। ये जलसा ऐसा था कि यानी खैर मैंने तो देखा ही नहीं, क्योंकि मुझे पता था कि सर आपने कहा वो फ्लॉप था, लेकिन अगर ये इस्तीफे देती है PDM, आप उन्हें कबूल करेंगे फौरन? मैं तो इंतजार करूं कि इस्तीफे दे। मसला नहीं हो जाएगा? आधी से ज्यादा असेंबली के इस्तीफे आ जाएंगे। मैं दुआ कर रहा हूं कि इस्तीफे दे। बाई इलेक्शंस कैसे करवाएंगे? मुमकिन होगा ये करवाना? आप देखते रहें, अगर ये इस्तीफे दें, मैं ऑनेस्टली आपको कहता हूं कि पाकिस्तान की बेहतरी होगी। वो इस्तीफे देके खामोश होकर नहीं बैठेंगे, ज्यादा शिद्दत से बाहर निकलेंगे। देख फिर से मैं पारस आपको कहता हूं कि ये इस तरह है ना कि इनकी क्वालिफिकेशन, 2 बच्चे जो लगे हुए अपने बापों की करप्शन बचाने के लिए जी, इनकी क्वालिफिकेशन ये कि इनके बाप पॉलिटिशियन थे, यही है ना क्वालिफिकेशन इनकी, तो और कोई उन्होंने कुछ नहीं किया। ये ऐसे है कि इमरान खान क्रिकेट कैप्टन था, मेरे बेटे को भी क्रिकेट का कैप्टन बना दो, ये ऐसी है। यानी ये इनकी, क्योंकि इनको कोई तजर्बा ही नहीं है, ना इन्होंने स्ट्रगल किया है,
یہ جتنی یہ اسٹرگل کرتے رہیں گے یہ میرا فائدہ کرواتے رہیں گے. اوپر سے ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں, یہ جو یورپین ڈس انفارمیشن لیب کی ابھی رپورٹ آئی ہے, یہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. جی. ہندوستان نے دنیا میں فیک اکاؤنٹس کتنے, کوئی 150 یا 500 بنائے ہوئے تھے, اس میں مسلسل پاکستان کو ٹارگٹ کر رہے تھے. یہ یورپین یونین کی رپورٹ ہے ڈس انفارمیشن لیب کی. جی. اس کے اندر کون لوگ ہیں؟ حسین حقانی جیسے لوگ جو ان کی مدد کر رہے ہیں, یہ ساری اے پی ڈی ایم والوں کی جو اینٹی پاکستانی فورسز ہیں, وہ ان کی مدد وہ کر کیا رہی ہے؟ 2 سال سے انہوں نے کیا کیا؟ پاکستان فیل ہو گیا, تباہ ہو گیا, مر گیا. ہم سٹرگل کر رہے ہیں ان کی تباہ کیے ہوئے ہر ایک مقروض ملک کو ٹھیک کرنے کی, ڈیفالٹ سے بچانے کی, تاکہ روپیہ اور نہ گر جائے. مہنگائی کیوں ہوئی ہے؟ جب آپ کا روپیہ گرتا ہے تو سب سے بڑا کیا ہوتا ہے؟ تیل مہنگا ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تیل مہنگا ہوتا ہے, ٹرانسپورٹ مہنگی ہو جاتی ہے, اور سب سے بڑی چیز کہ جہاں آدھی آپ کی جو بجلی ہے وہ تیل سے بنتی ہے, وہ بجلی مہنگی ہو جاتی ہے. پھر بجلی کے جو کانٹریکٹ سائن کیے ہیں وہ ڈالر میں, وہ مہنگے ہو جاتے ہیں, لہٰذا ملک میں مہنگائی آ جاتی ہے. تو ایک طرف مہنگائی ان کی وجہ سے, قرضوں کی قسطیں واپس ان کے دینے ہیں, ویسے ملک مشکل میں, اوپر سے یہ سارے اکٹھے ہو کے سرکس. پہلے دن سے ان کو فنڈنگ ہو رہی ہے, پہلے دن سے یہ شروع ہو گئے کہ جی گورنمنٹ فیل ہو گئی, گورنمنٹ تباہ ہو گئی, گورنمنٹ نے یہ کی, مہنگائی ہو گئی. تو ان حالات کے اندر جو ہم نے 2 سال گزارے ہیں, یہ سب سے مشکل 2 سال تھے. آپ یہ سوچیں کہ میں نے ایک دن چھٹی نہیں لی, ایک پرائیویٹ ٹرپ کہیں باہر نہیں کی. ہم نے صبح سے لے کے شام تک کام کیا اس پریشر کے اندر, اس ملک کو نکالنے سے. یہ ان کا دیکھیں, جب قرضے چڑھا رہے تھے 4 گنا زیادہ قرضے جو ان دونوں کے دور, 50 ٹرپس آصف زرداری نے دبئی کی پرائیویٹ ٹرپس, 21 ٹرپ نواز شریف نے لنڈن کی پرائیویٹ ٹرپس. جب ملک مقروض ہو رہا ہے, ان کو اگر ملک کی فکر ہوتی, یہ ہمارے ساتھ مل کے, پتہ ہے کہ ایک گورنمنٹ ملک کو بچا رہی ہے, انہوں نے الٹا ہمارے ساتھ وہ نیریٹو لیا جو ہندوستان کا ہے. آپ نے بات کی فورن فنڈنگ سی, میں اتنا جانتا ہوں کہ ان کا جو سارا نیریٹو تھا وہ ہندوستان میں کیوں اتنا پاپولر ہو گیا. نواز شریف کیا کیا اس نے چیز, آج اس کی جو وہ کرتا ہے ہندوستان میں, اس کی پبلسٹی دے کے وہ کوئی ہندوستان کا ہیرو بن چکا ہے, کیونکہ وہ کام کر رہا ہے جو ہندوستان کوشش کر رہا ہے ہمارے ملک کو ڈیگریڈ کرنے کی, انٹرنیشنلی ہماری اکانومی کو نقصان, فورن انویسٹمنٹ نہ آئے پاکستان میں, ملک تباہ ہو رہا ہے. یہ سارا یہی شروع ہو گیا. تو اس کے باوجود وہ سپورٹ انڈیا کر رہا ہے. دیکھ انڈیا کیا چاہ رہا ہے, اب میں آپ کو بتا, انڈیا کیا چاہ رہا ہے, ہر وہ کام کر رہا ہے کہ, اور یہ اس سے زیادہ نریندر مودی سے زیادہ اینٹی مسلمان اور اینٹی پاکستان ہندوستان کی گورنمنٹ آئی نہیں ہے 73 سال میں. یہ سب سے اینٹی مسلمان اور پاکستان کی گورنمنٹ ہے. انہوں نے ہمیں پورا زور لگایا فیٹف کے اندر ہمیں بلیک لسٹ کرنے کا. یہی انہوں نے ہمیں بلیک میل کیا, ساری اپوزیشن نے مل کے, کہ اگر این آر او نہیں دو گے تو فیٹف, اگر بلیک لسٹ ہو جاتی فیٹف میں, تو آج اگر آپ مہنگائی کا لوگ کہہ رہے ہیں نا, آج تو 160 پہ ڈالر, یہ ڈالر نے پہنچ جانا تھا 250-300 روپے پہ. اس کے بعد لوگوں کو پتا چلنا تھا مہنگائی کیا. تو ایک طرف ہندوستان بھی وہی کر رہا ہے, یہ ہمارے اپنے پاکستان ان کی وجہ سے فیٹف کی گرے لسٹ میں آئے, یہ ہمیں پوش کر رہے ہیں کہ اگر این آر او نہیں دو گے تو فیٹف میں. سر میں ایک بریک لے لوں, لیکن مجھے استعفوں کے حوالے سے ایک سوال اور اس سے پہلے پوچھنا ہے. آپ نے کہا یہ استعفے دیں گے ہم فوراً قبول کریں گے. قومی اسمبلی میں تو اسد کیسر استعفے قبول کر لیں گے, لیکن پنجاب اسمبلی میں پرویز الہی بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ مفاہمت کی بات کرتے ہیں. سر اگر انہوں نے ان کے استعفے ہولڈ کر لیے یا ان سے بات چیت کی یا پھر کوئی سیاسی آپشن استعمال کیا, پھر آپ کیا کریں گے؟ دیکھیں پارس, میں ان کو انوائٹ کرتا ہوں کہ کل نہیں آج استعفے دیں. کوئی ہمارے اوپر ہمارا یہ فائدہ کروائیں گے اپنا, ان کی, میں تو ابھی آپ کو کہتا ہوں کہ ان کی پارٹی کے اندر ان کے خلاف اکثریت لوگ استعفے نہیں دیں گے. میں آج آپ کے سامنے پیشن گوئی کرتا ہوں کہ یہ اگر اپنی پارٹی سے استعفے ڈیمانڈ کریں گے, ان کی اکثریت استعفے دے گی نہیں. پھر یہ کیا کر رہے ہیں, یہ تو باتیں کر رہے ہیں کہ ہم ڈھیر لگا دیں گے استعفوں کا, انبار لگا دیں گے, یہ کیا ہے؟ اور وہی یہ کہہ رہے تھے کہ مینار پاکستان میں عوام کا سمندر آ جائے گا اور گورنمنٹ چلی جائے گی. بڑے ہمیں انہوں نے ڈرایا اس کا. آپ کہتے ہیں سمندر دھرنے میں آئے گا, اب عوام کا سمندر وہ کہتے ہیں دھرنے میں آئے گا. میں ان کی پوری مدد بھی کروں گا دھرنے میں, میں کیونکہ میں اسپیشلسٹ ہوں, کنٹینر دیں گے, میں ان کی پوری مدد بھی کروں گا, لیکن میری ساری مدد کے باوجود یہ ہفتہ نہیں گزار سکیں گے. رائٹ سر, میں ایک بریک لے لوں, بریک لیتے ہیں, دیکھتے رہیے گا نیوز بیٹ.
वेलकम बैक। आप देख रहे हैं न्यूज बीट और वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, सेनेट इलेक्शंस का बता दीजिएगा कि गवर्नमेंट क्यों चाहती है कि सेनेट इलेक्शंस मार्च के बजाय फरवरी में हो? ये वजह इसकी सियासी है या कानूनी है, या इनकी तहरीक से घबरा के आपने ये फैसला किया है? नहीं, सेनेट इलेक्शन होने हैं, हमारे ऊपर है। हम एक महीना पहले भी कर सकते हैं, यानी हमारे पास गुंजाइश है, तो हम क्यों ना करें जल्दी। सर, शो ऑफ हैंड्स आपके ख्याल में पॉसिबल होगा सेनेट इलेक्शन उसके जरिए? शो ऑफ हैंड्स का बेसिकली मतलब ओपन बैलेट होता है कि यानी हर का पता होगा कि कौन किसको वोट डाल रहा है। देखें, 30 साल से सेनेट के इलेक्शन में पैसा चलता है। हमने अपने 20 लोगों को 20 एमपीज को केपी से पार्टी से निकाला जी, क्योंकि हमें पता चल गया उन्होंने पैसे लिए हैं। देखें, और सबको पता है पैसे चलते हैं। अब ये क्या डेमोक्रेसी है कि आप सेनेटर सिलेक्ट कर रहे हैं जो पैसे दे के आ रहे हैं? 20 लोग आपके इसमें शामिल थे, आपने कहा उनको हमने निकाला, तो आपको खौफ है कि फिर आपके लोग ना बिक जाए, इसलिए आप शो ऑफ हैंड्स चाहते? नहीं, मैंने तब भी ये कहा था, मैं उससे पहले भी ये कहा था कि देखें, ये डेमोक्रेसी नहीं है कि पैसे खर्च करके कोई वोट खरीद के आके सेनेटर बन जाए। ये कौन सी डेमोक्रेसी है? और सबको पता था ये होता है। और जो सिटिंग गवर्नमेंट है उसके लिए बड़ा आसान होता है कि वो ज्यादा अपने वोटों से ज्यादा सेनेटर बना ले। वो है कैसे? हमारे पास पावर होती है, हमारे पास अगर हम चाहें तो हम ज्यादा मराद दे सकते हैं, अगर रिश्वत दे सकते हैं और तरह की, और होती हैं। तो हमने सिटिंग गवर्नमेंट होते हुए हम कह रहे हैं कि नहीं, बेहतर यह है कि ओपन बैलेट हो ताकि सबको पता हो कि वोट किसके लिए डाल रहा है। इससे क्या होगा? एक तो करप्शन खत्म हो जाएगी, और दूसरा फिर असल में वो नुमाइंदे ऊपर आ सकेंगे जो एक्चुअली सेनेट में कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। मतलब जो पैसे दे के आएगा उसने क्या सेनेटर बनना है? सर, आप सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट, ये तो एक आईनी और पार्लियामेंट में हल होने वाला मसला है। सुप्रीम कोर्ट इसमें क्या करेगी? अगर सुप्रीम कोर्ट आपको कहती है पार्लियामेंट में जाएं और तरमीम करें, फिर क्या होगा? नहीं, इसके देखें, हमने जो हमारे जो अटॉर्नी जनरल ने जो उन्होंने हमें राय दी है वो ये कि हम आईनी तरमीम के बगैर हम एक ओपन बैलेट करवा सकते हैं जी, उनका ये राय है। लेकिन उसके लिए भी हमने इंटरप्रिटेशन के लिए सुप्रीम कोर्ट इंटरप्रेट करता है, उसके पास हम जा रहे हैं कि वो हमें ये क्लैरिफाई कर दें कि अगर हम ये ओपन बैलेट एक छोटी सी नोटिफिकेशन से कर सकते हैं। ठीक, तो हमारे अटॉर्नी जनरल का ख्याल है कि ये हो सकता है। अगर ये हो सकता है तो ये बड़ी खुशाइन चीज है। आप इलेक्शन कमीशन से रिक्वेस्ट करेंगे, चूंकि इलेक्शन एक्ट 2017 में तो ये है कि इलेक्शन कमीशन का ये इख्तियार है कि ये सेनेट इलेक्शंस कब होने हैं, तो इलेक्शन कमीशन से रिक्वेस्ट करेंगे कि ये फरवरी में करवाए जाए। जब भी जो सिटिंग गवर्नमेंट होती है, मसलन हम अगर सिटिंग गवर्नमेंट चाहे तो जब मर्जी इलेक्शन कॉल कर सकती है, और सेनेट के इलेक्शन में 1 महीने की गुंजाइश है तो सिटिंग गवर्नमेंट कह सकती है हम 1 महीना पहले कर। आप रिक्वेस्ट करेंगे इसके लिए इलेक्शन कमीशन से? ठीक सर, मैं एक ब्रेक ले लूं। ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। पाकिस्तान के इंडिकेटर्स हैं, इकोनॉमी चलनी शुरू हो गई है। In these 2 years, Pakistan has moved into the right direction. वेलकम बैक। आप देख रहे हैं न्यूज़ बीट। खान साहब, आप कहते हैं कि जो मौशी तरक्की है वो अब हमें मिलना शुरू हो गई है, तरक्की का पहिया घूमना शुरू हो गया है, मुल्क की समत जो है वो डायरेक्शन इसकी दुरुस्त है और तमाम इकोनॉमिक इंडिकेटर्स पॉजिटिव हैं। सर, बिल्कुल ठीक है, आपकी बात, इंप्रूवमेंट हो रही है। लेकिन एक आम आदमी के पेट में जब तक 2 वक्त रोटी नहीं जाएगी सर, उसको क्या ये डायरेक्शंस और थेरीज और ये इंडिकेटर समझ में आएंगे? आपकी हुकूमत 2-2.5 सालों के अंदर अवामी रिलीफ देने में अब तक नाकाम क्यों हुई है? देखिए पारस, एक चीज़ याद रखें कि आम आदमी के लिए पहले तो आम ज़बान में, मैं इसलिए बार बार समझाता हूँ कि वो आम ज़बान पे उनको क्या पता चलेगा मैक्रो इकोनॉमिक्स क्या और फिस्कल डेफिसिट क्या और करंट अकाउंट डेफिसिट क्या। वो ये जानना चाहेगा कि मेरी ज़िंदगी बेहतर कैसे होगी। ठीक, अब ये समझ जाएं कि एक इकोनॉमी भी मैं आसान इसलिए कहता हूँ, घर की तरह होती है। घर के अंदर भी अगर घर में आपकी आमदनी ज्यादा है और आपकी खर्चे कम है तो घर खुशहाल है, आपके पैसे भी बच जाते हैं, आप इन्वेस्ट भी कर सकते हैं, आप अपनी और पैसे बढ़ा सकते हैं जी। लेकिन अगर एक घर के अंदर आपके खर्चे ज्यादा हैं और आमदनी कम है तो फिर आपको कर्जे लेने पड़ते हैं और फिर वो बोझ पड़ता जाता है, और फिर जब कर्जे देने पड़ते हैं आपको तो उसके अंदर आपके ऊपर हर किस्म की मुश्किल का सामना करना पड़ता है। पाकिस्तान की तारीख क्या है? पाकिस्तान की तारीख ये है
کہ ہم جتنے خرچے کرتے ہیں ہم اتنی آمدنی اکٹھی کر نہیں سکتے. جی. ہمارے جو ٹیکسز ہیں ہم دنیا کے اندر سب سے کم, ہماری جو ٹیکس جی ڈی پی ریشو جسے کہتے ہیں, ہم سب سے کم ٹیکس اکٹھے کرتے ہیں, جس کی وجہ سے ہمارے پاس اتنا پیسہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم صحیح معنی میں ملک کو چلا سکیں, اپنی تعلیم سے عام آدمی کا بہتر دھیان رکھ سکیں, ہسپتال ٹھیک کر سکتے ہیں. ہمارے پاس پیسہ ہی نہیں آتا کیونکہ ہمارا خرچہ ہی نہیں, ہمارا ڈیفیسٹ ہوتا ہے. جو ہمیں گورنمنٹ ملی تھی پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا فسکل ڈیفیسٹ خسارہ تھا, سب سے بڑا. ایک ہمیں وہ مسئلہ پڑ گیا. دوسرا ہے کرنٹ اکاؤنٹ. کرنٹ اکاؤنٹ کا مطلب کہ ملک میں کتنے ڈالر آ رہے ہیں اور باہر کتنے جا رہے ہیں. وہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ تھا, 20 ارب ڈالر کا. یہ دو پرابلمز آپ نے سمجھ لیا. مشکل, ایک عام آدمی کی معیشت تو 2 وقت کی روٹی ہے, اس کے اسکول کے بچوں کی فیس ہے, اس کے بجلی اور گیس کے بلز ہیں, اس کی دواؤں کا خرچہ ہے, اس کے گھر کا رینٹ ہے. خان صاحب بہت پریشان ہے, وہ یہ نہیں دے پا رہا. سر آپ اور کچھ نہیں تو کم از کم جو ان کا حق ہے وہ تو ان کو دینا. سر اچھا پھر اب پارس صاحب یہ سن لیں نا, تو کیا کرے گا کوئی بھی, چلے میں نہیں ہوں, کوئی مہاتر محمد آ جاتے ہیں, وہ کیا کریں گے؟ آپ کے 4% تھی مہنگائی, آج 2 گنا زیادہ ہے. سن تو لینا, سنیں پارس پلیز, یہ سنیں, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے لوگوں کے لیے سمجھنا. کیا آتے ساتھ ہی کوئی میں بٹن آن آف کروں گا اور ایک دم ٹھیک ہو جائے گا؟ جب آپ ایک گھر کے اندر, میں پھر سے آپ کو کہہ رہا ہوں سمجھے, آپ کے گھر میں خسارہ ہو گیا, کرایہ دار آ رہے ہیں, آپ کے پاس آمدنی نہیں, آپ کیا کریں گے؟ آپ اپنے خرچے کم کریں گے. سن لیں, جب خرچے کم کریں گے آپ کے سارے گھر میں شور مچائیں گے کہ جی پہلے میں گاڑی میں جاتا تھا, میں سائیکل پہ ہوں, پہلے میں اتنی روٹیاں کھاتا تھا اب اتنی ہیں, پہلے میں چکن کھاتا تھا آج میں دال پہ آ گیا ہوں. یہ ساری دنیا میں یہ ہوتا ہے. جب آپ ایک بینکرپسی سے نکل رہے ہوتے ہیں اور کوئی اس کا طریقہ نہیں ہے, کوئی جادو کا ڈنڈا نہیں ہے کہ ایک دم ملک ٹھیک ہو جائے. آج میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ اللہ کا شکر ہے, میں اللہ کا شکر کر رہا ہوں کہ 2 سال کے اندر جس طرح ہمارا ملک کورونا کے باوجود جس طرح ہم ٹرن راؤنڈ کیے ہیں, یہ معجزہ ہے. یہ میں چلے ہم نے تو کوشش کی ہے نا, ایک چھٹی نہیں لی, ہر روز زور لگایا, لیکن اللہ کا کرم ہوا اس ملک پہ. دیکھیں آج کیا ہوا ہے, چیزیں مہنگی ہوئی, اس کا خرچوں سے کیا تعلق؟ دیکھیں چیزیں مہنگی کیوں ہوئی ہیں, پہلے میں پھر سے آپ کو ریپیٹ کرتا ہوں کیوں چیزیں مہنگی ہوئی ہیں. جب آپ کے باہر سے ڈالر کم آ رہے ہیں اور ملک سے زیادہ باہر ڈالر جا رہے ہیں تو ڈالر کی کمی ہونی ہے. ڈالر کی کمی کا مطلب کیا کہ روپے نے گر جانا ہے. جب ڈالر کم ہو جائیں گے تو روپیہ تو نیچے آ جائے گا. جب روپیہ نیچے آتا ہے تو ساری جو آپ باہر سے چیزیں منگواتے ہیں, جو سب سے بڑی چیز تیل ہے, وہ مہنگا ہو جاتا ہے. جب تیل مہنگا ہوتا ہے تو ساری آپ کی ٹرانسپورٹ مہنگی ہو جاتی ہے. آپ کے جو کانٹریکٹس آپ کی بجلی کے ڈالرز میں سارے کانٹریکٹس ڈالر میں ہیں, کیونکہ ڈالر مہنگا ہو گیا آپ کی بجلی وہ بھی مہنگا ہو گیا. تو یہ مہنگائی کا اس کا ہم کیا کریں؟ سر آپ ہی کہتے ہیں میری 2 لاکھ تنخواہ ہے, میرا اس میں گزارا نہیں ہوتا. سر یہاں پہ 17-18 ہزار میں لوگ کیسے گزارا کریں گے؟ اس کا حل کیا ہے؟ لیکن پارس میں آپ کو یہ سمجھا رہا ہوں, اس کا حل یہ ہے کہ اپنے ملک کی دولت بڑھائیں, ویلتھ کریٹ کریں. اور جب تک نہیں ہوتی لوگ خودکشیاں کریں. کیا کریں آپ مجھے یہ بتائیں نا, غور سے پھر سے سن لیں, اب کیا کریں گے مجھے بتائیں, کیا کریں گے؟ کوئی اوپر سے پیسے گرنے شروع ہو جائیں گے, کوئی درختوں کے اوپر نوٹ اگنے شروع ہو جائیں گے. جب آپ آمدنی بڑھاتے ہیں, اب ملک میں ویلتھ وہ کیسے ہوتی ہے؟ فیکٹریاں بڑھاتے ہیں, ملک میں جب فیکٹریاں کی پیداوار بڑھتی ہے پھر ٹیکس زیادہ ہوتا ہے, نوکریاں ہوتی ہیں, لوگوں کے ہاتھوں میں پیسہ آتا ہے. اب ہوا کیا؟ میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ اللہ کا کرم ہے. اللہ کا کرم یہ ہے کہ اتنے مشکل حالات کے باوجود آج فیصلہ آباد میں ساری ٹیکسٹائل انڈسٹری چل پڑی ہے. آج مزدور نہیں مل رہا ہے. آج میں سیالکوٹ گیا, سیالکوٹ میں ان کو مزدور نہیں مل رہا ہے. انڈسٹری چل پڑی ہے, ایکسپورٹس بڑھ چکی ہیں, لوگوں کے نوکریاں ملنی شروع ہو گئی ہیں. کنسٹرکشن انڈسٹری, پہلی دفعہ پاکستان کی کنسٹرکشن انڈسٹری چل پڑی ہے. آج پاکستان کی تاریخ میں جو سیمنٹ ہے, سب سے زیادہ سیمنٹ کی سیل, اس کا مطلب کنسٹرکشن ہو رہی ہے تو سیمنٹ بک رہا ہے. آج گاڑیوں کی سب سے زیادہ اوپر, موٹر سائیکل بکنے شروع ہو گئے, یوریا بکنا شروع ہو گیا. یہ ساری ڈاکیومنٹڈ ہے. آج کیوں سٹاک مارکیٹ اوپر چلی گئی ہے؟
اس کا مطلب بزنس کو کانفیڈنس آ رہا ہے کہ ملک صحیح راستے پہ جا رہا ہے. اب سنیں 1 کروڑ نوکریاں دوں گا اور حکومت ماحول بناتی ہے اور آپ وہ بنا رہے ہیں, لیکن آپ کے دور حکومت میں بڑی تعداد میں لوگ بے روزگار ہوئے ہیں خان صاحب, خاص طور پہ سرکاری ملازمین کو نکالا گیا. ریڈیو پاکستان سے 749 لوگ نکال دیے, پی ٹی ڈی سی سے 400 لوگ نکال دیے, بھی اسٹیل مل سے 4500 لوگوں کو نکال دیا. ان کے گھروں کا, ان کے خاندانوں کو کون دیکھے گا سر؟ کیسے خرچہ چلے گا؟ کچھ گھر ایسے ہیں جہاں پہ ایک کمانے والا ہے اور سارے کھانے والے ہیں, کیا کریں گے سر؟ آپ حکمران ہیں, آپ نے سوچا ان کے بارے میں؟ بالکل مشکل ہے, لیکن آپ نے اس کا جواب بڑے تحمل سے سننا ہے. دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ دیکھ لیں کہ یہی فیصل آباد تھا جی, یہی سیالکوٹ تھا. ہمارے آنے سے پہلے ذرا وہاں جا کے پوچھیں لوگوں سے کہ لومیں بند ہو چکی تھی, فیکٹریاں بند ہونے جا رہی تھی, فیکٹریاں ریل اسٹیٹ کے لیے فیکٹریوں کو بیچ کے ریل اسٹیٹ بنا رہے تھے وہاں ہمارے سے پہلے. تو آج وہی جگہ پہ لوگوں کو نوکریاں مل رہی ہیں نا. اگر آج فیصل آباد میں کوئی ٹیکسٹائل میں ورکر نہیں مل رہے تو اس کا مطلب نوکریاں ملنی شروع ہو گئی ہیں, اس کا مطلب گھر میں چولہے جلنے شروع ہو گئے ہیں. سرکاری ملازمین کو نکال دیا, ان کا کیا ہوگا اتنی تعداد میں؟ پہلے میں سے دیکھیں, سرکار جو ہے نا وہ جتنے ملازم کو اپوائنٹ کرتی ہے وہ بہت کم ہے. اصل میں پرائیویٹ سیکٹر لوگوں کو نوکریاں دیتا ہے. اصل میں جب کنسٹرکشن شروع ہوتی ہے ساری جگہ, جب گھر بننے شروع ہوتے ہیں, اس سے 30 اور انڈسٹری, جب کنسٹرکشن ہے 30 انڈسٹریز اس سے چلنی شروع ہو جاتی ہیں. تو یاد رکھیں پرائیویٹ سیکٹر کی وجہ سے نوکریاں ملتی ہیں. گورنمنٹ کتنے لوگوں کو ڈال دے گی؟ تو جتنے ہیں ان کو تو نہ نکالیں. پہلے سن لینا, جو نوکریاں ہوتی ہیں وہ زیادہ پرائیویٹ سیکٹر میں ہوتی ہیں ساری دنیا میں, ہم اکیلے نہیں ہیں. جو گورنمنٹ ہوتی ہے اس کی تو محدود ہوتی ہیں. اب میں گورنمنٹ کی طرف آ جاتا ہوں. آپ ذرا باہر یہ کورونا کے دوران ساری دنیا کی ایئر لائنز دیکھ لیں. ہم نے تو تھوڑے سے نکالے ہوں گے نا, انہوں نے تو آدھی اپنی ورک فورس نکال دی ہے. ایمریٹ سے دیکھیں, کیوں نکالے ہیں؟ ساری دنیا میں جب سلو ڈاؤن آتا ہے تو ایک نکلتی ہیں. ہمارا اور مسئلہ ہے, ہماری یہ جو پچھلی حکومتوں نے انہوں نے بھر دیے لوگ سرکاری اداروں میں. اس سے کیا ہوا؟ وہ اداروں کے اندر ریکارڈ خسارے ہو گئے. پی آئی اے کے اوپر ذرا یہ پہلے سمجھنے کی کوشش کریں, پی آئی اے کے اوپر 400 ارب روپے کا قرضہ چڑھا ہوا ہے. ٹھیک, 400 ارب روپے کا. سٹیل مل 350 ارب روپے کا قرضہ ہو کے بند ہوئی تھی, 5 سال سے بند ہوئی تھی سٹیل مل. اس سٹیل مل کے اوپر 1.25 ارب روپیہ حکومت ہر مہینے سٹیل مل کو دے رہی تھی. وہ کس کا پیسہ تھا؟ وہ قوم کا پیسہ تھا. سارا دیا جائے گا, لیکن کوئی آلٹرنیٹیو تو دیں اس کا ان لوگوں کو. ساری دنیا کے اندر جب ایک کوئی بھی ادارہ خسارے میں جاتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ ان لوگوں کو نوکریوں سے نکال دیتے ہیں, کیونکہ یا ان کے پاس 2 طریقہ ہوتا ہے, یا وہ اتنا خسارہ ہو جائے کہ وہ بند ہو جائے ادارہ, جس طرح سٹیل مل بند ہو گئی, یا پھر اس کو وائبل کریں تاکہ وہ آہستہ آہستہ چلے, پیسہ ملے, ملک کی دولت بڑھی. سر, پی ایم ایل این کے دور میں جب لوگوں کو نکالا گیا آپ ان کے ساتھ جا کے کھڑے ہوتے تھے ان کی حکومت کے خلاف کہ انہوں نے لوگوں کو نکالا. اب آپ اپنی گورنمنٹ میں سر ان کو نکال رہے ہیں. میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ ان کے لیے کوئی آلٹرنیٹ تو ہونا چاہیے تاکہ ان کا گھر چلتا رہے. سر بہت مہنگائی ہے, لوگوں سے افورڈ نہیں ہو رہی ہے اس وقت میں. دیکھیں, آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ کیا میرے خیال میں 6-7 ہزار سٹیل مل کے لوگوں کو ایک قوم اب تک ہر مہینے 1.25 ارب روپیہ دیتے رہے گھر بیٹھنے کا, جو ہے ساری 22 کروڑ لوگوں کا, یا کہ اس سٹیل مل کو ریوائیو کریں. اب ریوائیو کیسے کریں گے؟ ہمارے پاس تو پیسہ نہیں ہے اس کو چلانے کے لیے, تو اس کے لیے ہم کہیں باہر سے انویسٹر لے کے آئیں گے. اب وہ جو انویسٹر ہے وہ آنے کے لیے نہیں تیار, کیونکہ اس کے اوپر جب اتنے بڑے, جو وہ کہتا ہے میں اتنے زیادہ مجھے لوگ چاہیے نہیں ہیں, میں جو بھی باہر کا, وہ کہتا ہے میں اس سے بڑے کم لوگوں کے اوپر سٹیل میں چلا سکتا ہوں اور میں یہ نہیں لیتا, وہ سٹیل میں نہیں لیتے. اگر وہ سٹیل مل کے اندر انویسٹ ہی نہیں کرتے ہم چلا ہی نہیں سکتے اس کو. تو پہلے تو ہماری کوشش ہے کہ اب ایک انویسٹرز, اور ہمارے پاس 3 انویسٹرز آ گئے ہیں ماشاءاللہ, تو ایک دفعہ وہ سٹیل مل وہ چل پڑی تو انہی لوگوں کو جن میں سے بہتر ہوں گے ان کو واپس لے لیں گے, اور جن کو اس وقت نوکریوں سے نکالا گیا ہے ان ساروں کو پیسے دیے جا رہے ہیں, گولڈن ہینڈ شیک مل رہی ہے, ان کو مفت نہیں نکالا گیا. کتنا ٹائم چل جائیں گے ان کے پیسے سر؟ وہ تو تنخواہ ہر مہینے ملتی ہے, تو ایک حساب کتاب گھر کا چل رہا ہوتا ہے. لیکن ان کو پہلے تو پیسے دے رہے ہیں, پھر ان کو موقع ملے گا سٹیل مل جب چلے گی پھر واپس آ جائے سٹیل مل میں کام کرنے کے لیے, لیکن وہ چلے گی تو واپس آئیں گے نا. ابھی تو وہ ہمیں بھی نقصان ہو رہا ہے, ملک کو بھی نقصان ہو رہا ہے, اور وہ ورکرز بھی کچھ نہیں کر رہے ہیں. آپ کی گورنمنٹ اس وقت تک 3 بجٹ لا چکی ہے سر,
तक, लेकिन एक भी रुपया सरकारी मुलाजमीन की पैसों में इजाफा नहीं हुआ, उनकी तनख्वाहों में और पेंशन्स में। क्या हम ये तवक्को रखें जो अब अगला बजट आएगा उसमें सरकारी मुलाजमीन की सैलरीज में और पेंशन्स में आप इजाफा करेंगे? देखें पारस, फिर से मैं आपको कहता हूँ, मैं बार बार कहता हूँ, जब एक घर के ऊपर कर्जे चढ़ जाएं, खसारा बढ़ जाए और उसको पहले हर किरायादार और सारे लोगों को किस्तें देनी पड़ें, तो वो अपने खर्चे जब कम करती है तो वो सिर्फ यही नहीं कहते कि इनकी हमने तनख्वाहें नहीं बढ़ा रहे। मेरे ये जो आप जिस ऑफिस में बैठे हुए हैं, इसका हमने 70% खर्चा कम किया है जी। हमने अपनी फेडरल गवर्नमेंट का जो 40 अरब रुपया खर्चा, पाकिस्तानी फौज ने जो एक हिंदुस्तान में इस वक्त एक वो हुकूमत है जो जिससे कभी इतना खतरा नहीं था जो इस हुकूमत से है, उसके बावजूद जो पाकिस्तानी फौज ने अपना खर्चे फ्रीज कर दिए हैं, हालांकि वो अपने खर्चे बढ़ा रहे हैं। सो एक मुल्क पूरी कोशिश कर रहा है कि अपना पहले तो बैलेंस तो करे ना। और अब कामयाबी क्या है, ये थोड़ी सी उम्मीद रख लें सर, थोड़ी सी कि शायद कुछ सैलरीज में कुछ इजाफा कर दें। पहले पारस एक देख लें, अब 2 सालों की मेहनत के बाद मुझे बड़ा अल्लाह का मैं शुक्र करता हूँ कि आज पाकिस्तान किधर खड़ा है। हमारा जो एक प्राइमरी बैलेंस होता है, प्राइमरी बैलेंस का मतलब कि अगर हमें आज कर्जों की किस्तें जो इन्होंने लिए हुए कर्जे उसकी किस्तें ना देनी पड़े, तो आज पाकिस्तान का हमने बजट बैलेंस कर लिया है, हमारे आमदनी और खर्चे बराबर हो गए। उस वक्त महंगाई 4% थी, अब 2 गुना है। कब तक ये अपनी असल पोजीशन में वापस आ जाएगी? मैं फिर से आपको ये कहता हूँ कि हमारी माशाल्लाह एक्सपोर्ट्स पहली दफा कितने सालों के बाद एक्सपोर्ट्स बढ़ रही हैं पाकिस्तान की। हमारी रेमिटेंस जो डॉलर्स बाहर से वो क्योंकि हमारे स्टेट बैंक ने जबरदस्त इंसेंटिव्स दिए हैं, वो बढ़ गई हैं हमारी। हम अच्छी उम्मीदें रखें ना सर, आपने होप देनी है हमें। पारस, मैं होप ऐसे नहीं आपको दे रहा, आगे पाकिस्तान इतनी तेजी से तरक्की करेगा इंशाल्लाह। और उसकी वजह क्या है? इंशाल्लाह। क्यों? हम जो प्रोजेक्ट्स अब कर रहे हैं वो प्रोजेक्ट्स हैं जो पाकिस्तान की जिससे दौलत बढ़ेगी, वेल्थ क्रिएट होगी जी। सबसे पहले तो 50 साल के बाद 2 बड़ी डैम्स बन रही हैं जी। इसका बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा हमारी एग्रीकल्चर पे और आगे जाके, क्योंकि पानी कंजर्व करें। मोमन डैम और बादशाह डैम उनके ऊपर काम शुरू हो गया। उसके अलावा 2 नए शहर बना रहे हैं जी। ये 2 नए शहर का एक रावी सिटी और एक बंडल आइलैंड। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? एक तो पाकिस्तान में मॉडर्न सिटीज, प्लान्ड सिटीज की जरूरत है जो माहौलियात के मुताबिक बने, और जो कराची में ये जो बंडल आइलैंड है ये एक मिसाली शहर बना रहे हैं, तो इनसे नौकरियां होंगी और फॉरेन एक्सचेंज आएगा। जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम हुआ है ना कि हमारा जब तक फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स नहीं बढ़ते। मैं ये आपको कह दूं कि आगे, और मैं जो आपका जो बार बार मेरे से पूछते हैं कि आम आदमी का, इंशाल्लाह जो हमारा एहसास प्रोग्राम है ये इस वक्त पाकिस्तान का बेस्ट पॉवर्टी एलिवेशन, गुर्बत कम करने का सिर्फ पाकिस्तान का नहीं है, ये इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड होगा। वर्ल्ड बैंक के यहाँ के जो हेड है पाकिस्तान का, उसने मुझे आके कहा कि दुनिया में एक्नॉलेज हो रहा है आपका एहसास प्रोग्राम, ये है हमारा गुर्बत कम करने का फ्लैगशिप प्रोग्राम है। वक्ती रिलीफ नहीं है सर, ये एहसास प्रोग्राम है, पनागाहें हैं, लंगर खाने हैं। अब सर एक रिलीफ तो वो होता है ना जब रोजगार बंदा कमाए और उससे अपना घर चला सके, वो ज्यादा बेहतर नहीं? देखें, रोजगार के लिए तो जो 2 सबसे बड़े शोबे हैं उन पर पूरा जोर लगा रहे हैं। एक एग्रीकल्चर, एक अपनी कंस्ट्रक्शन, तीसरी इंडस्ट्री के ऊपर जो तीसरी चीज है जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री, और फिर पूरी इंडस्ट्री की स्मॉल और मीडियम की मदद कर रहे हैं। लेकिन ये जो हमारा ये जो एहसास प्रोग्राम है ये अब लोगों के लिए सस्ते कर्जे, ख्वातीन के लिए मदद कर रही है, उनके लिए देहातों के अंदर उनकी छोटी छोटी चीजें, यानी उनके लिए मवेशी देना उनको, ताकि वो अपनी आमदनी बढ़ा सकें। और फिर जो डिजिटलाइजेशन है, यानी उनको हम फोन्स पकड़ा रहे हैं, ये सारे तरीके हैं कि इन निचले तबके को ऊपर उठा, क्योंकि ये हमने चाइना से सीखा है। चाइना ने दुनिया में सबसे ज्यादा वो मुल्क है जिसने गुर्बत कम की है। सर, मैंने इस पे सवाल करना है आपसे। सर, सबका ये विजन है, सब जानते हैं कि आपका ये विजन है कि आप पाकिस्तान को मदीने की रियासत बनाना चाहते हैं, लेकिन हमने देखा जब आप चाइना जाते हैं तो आपको चाइना का निज़ाम मुतासिर करता है, अच्छा लगने लगता है, फिर कभी मलेशिया का, कभी टर्की का, कभी ईरान का, वहाँ के मॉडल की आप तारीफ करते हैं। तो यहाँ पे कुछ कंफ्यूजन है सर, या आप जहाँ भी जाते हैं वहाँ का निज़ाम आपको मुतासिर करता है? मदीना की रियासत की बुनियाद 2 चीज़ों पर रखी गई थी। एक कि पहली दुनिया की तारीख में फलाई रियासत बनी थी जिस रियासत ने अपने कमज़ोर तबके की जिम्मेदारी ली थी, और दूसरी कानून की बालादस्ती थी। कमज़ोर और ताकतवर कानून के सामने एक बराबर थे, जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि मेरी बेटी भी अगर चोरी करेगी तो उसको वही सजा मिलेगी। मतलब कि वहाँ कोई फ़र्क नहीं था। तो एक तो कानून की बालादस्ती, और इंशाल्लाह वो बुनियाद थी।
اور دوسری تھی غربت. جی. اب چائنا وہ ملک ہے جس نے دونوں چیزیں کی ہیں. انہوں نے 450 وزیر لیول کے لوگوں کو 6-7 سالوں میں جیلوں میں ڈالا ہے, اور انہوں نے دنیا کی تاریخ میں 70 کروڑ لوگوں کو غربت سے نکالا ہے. لیکن آپ کو تو ملیشیا کا بھی ماڈل پسند ہے, آپ کو تو ٹرکی کا بھی پسند ہے, آپ کو تو ایران کا بھی پسند ہے. ملیشیا کا ماڈل نہیں, ملیشیا کے مہاتر محمد کی میں ہمیشہ تعریف کرتا ہوں. جی سر, میں ایک بریک لیتے ہیں, دیکھتے رہیے گا نیوز. ویلکم بیک, آپ دیکھ رہے ہیں نیوز بیٹ. سر میں احتساب کے حوالے سے اب ذرا بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ کیوں تاثر آ رہا ہے کہ احتساب جو ہے وہ صرف اپوزیشن کا ہو رہا ہے, اور جو حکومت میں لوگ ہیں جن پہ کرپشن کے الزامات ہیں ان کے کیسز بڑے سلو ہوتے ہیں. نیب کی جو کارکردگی ہے آپ کے وہ کرپشن مخالف بیانیے کو کہیں ڈینٹ تو نہیں دے رہی, آپ مطمئن ہیں؟ دیکھیں پارس, یہ ایک عجیب سی اس ملک میں ہمارے جان کے یہ کیا گیا ہے. یہ جو کرپٹ لوگ ہیں جو پاور میں رہ چکے ہیں 30 سال میں, انہوں نے کیا ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم سب ایک ہی برابر ہیں. یہ گورنمنٹ ہے جو ابھی 2 سال ہوئے آئی ہیں, وہ بھی وہی ہے جو 30 سال سے یہ حکومت کر رہے ہیں. کیسز ان کے پرانے بنے ہوئے ہیں, ہم تو ابھی 2 سال ہوئے ہیں. آپ کے دور میں بھی کیسز بنے ہیں سر. جہانگیر ترین کے اوپر کیس بنا, وہ آپ کے پرانے ساتھی تھے یا ہیں, لیکن احتساب ان کے حوالے سے اتنا سلو کیوں ہے؟ ان کی جگہ اگر کوئی اپوزیشن کا لیڈر ہوتا تو آپ کا یہی رد عمل ہوتا یا وہ جیل میں ہوتا ابھی؟ میں ابھی اس کا آپ کو دونوں جواب دیتا ہوں. پہلی چیز تو یہ کہ یہ میڈیا کی ایک میرا بہت بڑا کمپلینٹ ہے. پہلے تو مجھے آزاد میڈیا ایک جمہوریت کا حسن ہوتا ہے, ایک معاشرے کا ایسٹ ہوتا ہے, بہت بڑا اثاثہ ہوتا ہے. تو مجھے تو کبھی آزاد میڈیا سے کوئی مسئلہ کبھی آیا ہے نہ آ سکتا ہے, کیونکہ وہ ڈرتے وہ ہیں جنہوں نے چوری کرنی ہوتی ہے, وہ ہمیشہ آزاد میڈیا سے ڈرتے ہیں. اس لیے نواز شریف نے نجم سیٹھی کو 97-98 میں پکڑ کے اچھی طرح مار پڑوائی تھی جب اس نے اس کی کرپشن پہ آرٹیکل لکھا تھا, کیونکہ ان کو ڈر رہتا ہے نا, اس لیے وہ پیسے بھی دیتے ہیں, میڈیا کو ڈراتے بھی ہیں. مجھے تو کوئی ڈر نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں بلکہ اچھا ہے کہ اگر میڈیا صحیح معنی میں تحقیقات کر کے ہماری اپنی گورنمنٹ پہ رکھے تو ہمارا تو فائدہ کرے گا. پیٹرول بحران رپورٹ بھی آ گئی ہے. ہاں, پیٹرول بحران کی رپورٹ بھی آ گئی ہے, اس میں کسی مشیر یا کسی وزیر کو سزا ملے گی, ذمہ دار ٹھہرایا جائے گا؟ تو پہلے تو میں یہ کہہ دوں کہ لیکن جدھر مجھے پرابلم ہوتا ہے میڈیا سے وہ یہ ہوتا ہے, وہ جو ابھی آپ نے پہلی بات کی تھی کہ 30 سال سے اس ملک میں ان کے دور میں وہ ایک دوسرے کو کرپٹ کہہ رہے ہیں. ان کے اوپر باہر کتابیں لکھی ہوئی ہیں ان کی کرپشن کی, BBC کی فلم بنی ہوئی ہیں, ان کو کمپیئر کریں وہ پارٹی جو بھی 2 سال سے آئی ہے. ایک تو پہلے کوئی کمپیریزن نہیں ہے. پھر میڈیا میں وہ بیٹھ جاتے ہیں وہ ٹاک شوز کے اوپر, ایک ہوتا ہے کوئی ایسے لوگ ہیں جس کے اوپر 18 قتل ہیں, دوسری طرف ہمارا ایک ممی ڈیڈی ٹائپ بیٹھا ہوتا ہے. وہ ایک ہی قرآن کی آیت ہے کہ کیا ایک بد کردار آدمی اور ایک جو کہ ایک نیک آدمی ہے, وہ ان کو آپ ایک ہی ترازو میں تولیں گے؟ وہ نہیں ہے, برابر نہیں ہے وہ. ہم ان کو, ہمارے کئی لوگوں نے جا کے عدالت میں چلے گئے جی نواز شریف کو تقریر کرنے کی اجازت دی جائے. ایک آدمی جو جھوٹ بول کے ملک سے بھاگا ہوا ہے, سپریم کورٹ نے اس کو کنوکٹ کیا ہوا, اس کے اوپر اتنے کرپشن کے کیسز ہیں, اور وہ باہر بھاگا ہوا, اس کو تقریر کرنے دے. یعنی یہ تو جیلوں میں سب کو تقریر کرنے دے. سر آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں اکاؤنٹیبلٹی کا نظام ایسا ہونا چاہیے جس پہ الزام ہو وہ بچ نہ سکے. پہلے میں پارس, آپ جو میڈیا ہے نا, اس کا ایک پازیٹیو رول بھی ہے, لیکن یہ نیگیٹو رول ہے کہ آپ چوروں کو اور وہ لوگ جو ٹھیک ہے ان کو ایک ہی کٹارے میں کھڑے کر دیتے ہیں. یہ ہوتے نہیں ہیں. اچھا اب الزامات ان کے اوپر, تو ان کے اوپر وہ کیسز ہیں, آپ شوق ہو جائیں گے جو ان کے اوپر کیسز ہیں. ان کے اوپر جو اس وقت مریم نواز کے اوپر کیا کیس ہے, جو پیناما کے اندر, جو ہم نے نہیں پیناما کا انکشاف کیا, وہ انٹرنیشنلی نکلا, اس میں یہ آیا ہے, اس میں کہ 4 جو اربوں روپے کے محلات ہیں میفر میں, اس کی مالکہ مریم نواز ہے. اس کا کیا جواب ہے؟ الزام تو عاصم سلیم باجوہ پہ بھی ہے, انہوں نے آپ کو جواب دیا, آپ نے کہا میں مطمئن ہوں. کیوں سر؟ جواب تو آپ کو نواز شریف نے بھی, سر انہوں نے بھی کلیریفیکیشنز دی تھی, دادا پوتے کی کہانی سنائی تھی, انہوں نے قطعی خط دیا تھا, آپ سیٹسفائیڈ نہیں ہوئے تھے. میں نیب نہیں ہوں, میں نیب نہیں ہوں. تحقیقات نہیں ہونی چاہیے ان کی نیب سے؟ سنتے لے, تحقیقات کرنا نیب کا کام ہے. یہ جو ان کے اوپر کیسز ہیں یہ نیب میں ہمارے آنے سے پہلے کے ہیں. ہمارے جو کیسز ہیں, مجھے کوئی کہہ دے کہ کسی بھی میرے وزیر کسی کے اوپر کوئی الزامات لگے اور میں جا کے نیب کو کہوں کہ جی اس کو نہ پکڑیں, میں تو, فرق کیا ہوا ہے؟
فرق یہ ہوا ہے کہ ہم نے اداروں کو کھلا چھوڑ دیا ہے. ہماری جو شوگر انکوائری جو آپ نے جہانگیر کی بات کی وہ بالکل اس نے کسی میں امتیاز نہیں کیا. شوگر میں 70% تو ان کی ہیں, یہ جو دونوں مین پارٹیز کے پولیٹیشینز ہیں, شریفوں کی اور زرداریوں کی ہے. 20% شیئر جہانگیر ترین کا بھی ہے سر. مافیاز کھلے پھر رہے, کوئی گرفتار ہی نہیں ہوا. سن تو لینا پارس, میرا کام لوگوں کو گرفتار کرنا نہیں ہے. میرا کام یہ ہے کہ جب وہ شوگر انکوائری آئی میں نے ایک ایسی رپورٹ کروائی جس میں کوئی کسی میں امتیاز نہیں کیا گیا اپنے اور پرایوں میں. میرا یہ کام ہے. میرا کام ہے کہ میں انصاف سے تحقیقات کروں. باقی اب وہ جائیں گے ایف بی آر کے اندر اور وہ جائیں گے ایس سی سی پی کے اندر, وہ فیصلہ کریں گے ایف آئی اے کے اندر. میرا کام نہیں ہے. دیکھیں میرا کام یہ ہے کہ اب جو یہ پیٹرول کا ہوا سارا کرائسس, ہم نے اب پوری انکوائری کروائی, ایک 3 ممبر کمیٹی بٹھائی ہے. وہ کیا کرے گی؟ وہ اس ساری انکوائری کے اندر دیکھے گی کس کس کا آیا, پھر وہ بلائیں گے بھی لوگوں کو اور اس کے بعد ایکشن لیا جائے گا. کہنے کی کوشش میں یہ کر رہا ہوں کہ دیکھیں جو بڑے بڑے یہ جو سرکس چل رہی ہے اے پی ڈی ایم کی, پاکستان اینٹی ڈیموکریٹک موومنٹ کی, یہ وہ لوگ ہیں ان کے سارے کیسز پرانے ہیں. مولانا فضل الرحمان کا مسئلہ وہ تو جا ہی نہیں رہے نیب میں, نیب انہیں بار بار بلا رہی ہے, ڈر رہی ہے اب نیب ان سے. ایک آدمی یہ بتا دے کہ مولانا صاحب یہ بتا دیں کہ آپ کے پاس اربوں روپے کی پراپرٹی ہے اور ذریعہ معاش ہے کوئی نہیں, آپ نے کوئی بزنس ہے نہیں اور اربوں روپے کی پراپرٹی. اب ان کی باری ہے سر, اب مولانا کی باری ہے. کیسز تو پہلے کے بنے ہوئے ہیں ان کے اوپر, میں نے تو نہیں بنا. ٹھیک سر, بریک لیتے ہیں, دیکھتے رہیے گا نیوز بیٹ. اس گورنمنٹ کی جو سب سے بڑی کامیابی ہے وہ فورن پالیسی میں. مدینہ کے ریاست کے اصولوں کے اوپر پاکستان کو انشاءاللہ ایک عظیم قوم بنائیں گے. میں ایک سے فورن پالیسی پہ آپ سے تھوڑی سی بات کرنا چاہ رہی ہوں. اس وقت آپ کے دور حکومت میں فورن پالیسی کے بڑے بڑے چیلنجز کیا ہیں؟ کیا یہ حقیقت ہے کہ سعودی عرب اور یو اے کے ساتھ ہمارے اس وقت اچھے تعلقات نہیں ہیں؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو ایک چیز یاد رکھنا کہ فورن پالیسی ڈیپینڈ کرتی ہے آپ کی کتنی تکڑی فورن پالیسی ہے, ڈیپینڈ کرتی ہے کہ آپ کے معاشی حالات کیسے. اگر آپ کو بھیک مانگنی پڑے ہر جگہ جا کے, کیونکہ آپ کے ملک کو لوٹ کے سارے باہر بڑے بڑے محل بن گئے ہیں اور ملک سے باہر پیسہ منی لانڈرنگ کر کے باہر لے گئے ہیں اور آپ کا خسارہ ہو گیا ہے اور کسی نے توجہ نہیں دی کہ یہاں ایکسپورٹس اور امپورٹس میں کتنا بڑا, تو جب آپ کو باہر پیسے قرضے لینے پڑیں تو یہ یاد رکھیں کہ فورن پالیسی اس طرح کی نہیں ہوتی جو ایک آزاد ملک جو اپنے پیر پہ کھڑا ہوتا ہے. تو پہلے تو ہمیں دعا کرنی چاہیے, ہم اپنے ہمیں کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا. سر کوئی پریشر ہے اسرائیل کو ایکسیپٹ کرنے کا سعودی عرب کی طرف سے یا دیگر عرب ممالک کی طرف سے؟ چونکہ سعودی عرب نے ابھی یو اے, مراکش اور عمان کو تو راضی کر لیا ہے, تو پاکستان پہ بھی پریشر تو ہوگا. میرے اوپر کسی قسم کا پریشر نہیں ہے, نہ ہے نہ کوئی ڈال سکتا ہے. وہ اس لیے نہیں ڈال سکتا کہ میں ایک تو قائد اعظم محمد علی جناح کی پالیسی پہ چل رہا ہوں. ہم کبھی اسرائیل کو ریکگنائز نہیں کر سکتے جب تک فلسطینیوں کو ان کے حقوق نہ ملے. اور دوسری چیز, ایک پاکستان ایک ڈیموکریٹک سوسائٹی ہے, ہمارے پبلک کا کیا رائے ہے آپ کبھی بھی یہ پاکستان کی جو ایک ڈیموکریٹک سوسائٹی میں آپ ایکسیپٹ نہیں کر سکیں کہ ساری قوم فلسطینیوں کے ساتھ کھڑی ہے. وہ چاہتی ہے کہ ان کے حقوق ملے, اس لیے میرے اوپر کوئی پریشر نہیں ہے. رائٹ سر, کیا ایک خبر یہ آ رہی ہے کہ کوئی گورنمنٹ کی کیبنٹ سے کوئی ملنے اسرائیل تل ابیب میں گیا ہے, ایسی کوئی بات ہے؟ کوئی ملاقات ہوئی ہے؟ پہلے تو یہ بالکل غلط ہے, لیکن کیوں جائے گا جب ہماری پالیسی ہے کہ ہم اسرائیل کو ریکگنائز نہیں کر سکتے, تو کیوں جائے گا؟ وہ وزیر نے جا کے وہاں کیا کرنا ہے؟ یہ بالکل فیک نیوز ہے. دیکھیں میں پھر سے آپ کو بتا رہا ہوں, ایک پوری کیمپین چل رہی ہے. یہ جو یورپین یونین کی ڈس انفارمیشن لیب نے ہندوستان کا پورا نیٹ ورک, انہوں نے باہر سے انہوں نے اس کو بے نقاب کیا ہے. اس کے اندر ہمارے لوگ ملے ہوئے ہیں, اس کے اندر یہاں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو فیڈ کر رہے ہیں. اس کے اندر ہمارا یہ جو افراتفری 2 سال سے تباہ ہو گیا ملک, کوئی اچھی چیز نہیں آتی, سارا برا ہی ہو گیا جی. کوئی نہیں بتا رہا کہ ملک کے اندر کیا کس طرح آج ہماری اکانومی ٹیک آف. اگر سٹاک ایکسچینج اوپر جا رہی ہے, وہ کوئی آپ زبردستی تو نہیں لے جا سکتے. اس کا مطلب بزنس کو کانفیڈنس آ گیا ہے. وہ ساری برائیاں. سر پاکستان افغان پیس پروسیس کا ایک اہم حصہ ہے اور یہ ٹرمپ کی پالیسی تھی. اب جو امریکہ میں نئی انتظامیہ آ رہی ہے, جو بائیڈن انتظامیہ, آپ کو لگتا ہے کہ وہ اس کو آگے بڑھائے گی, اس پالیسی کو کنٹینیو کرے گی؟ کیا اس حوالے سے آپ کو ابھی تک کوئی پیغام پہنچایا گیا؟
कोई भी अमेरिका के अंदर आएगा, उसका नंबर 1 चीज ये होगी कि अफगानिस्तान में अमन हो। कोई भी अमेरिका का प्रेसिडेंट हो, जो ट्रंप की पॉलिसी वो आगे भी जाएगी। हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट ये पाकिस्तान में कि अफगानिस्तान में अब अमन हो। जी। हम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं जी। जो भी हम कोशिश कर सकें तालिबान के ऊपर, जिस तरह का भी प्रेशर डाल सकें कि किसी तरह यहाँ वहाँ ये वायलेंस कम हो, ये जो तबाही मची हुई है, वहाँ जो जंग हो रही है वो ख़त्म हो, ताकि वहाँ किसी किस्म की एक सेटलमेंट हो जाए, अमन हो, क्योंकि उसका अफगानिस्तान के बाद सबसे ज़्यादा हमें फ़ायदा। जी जी सर, जो बाइडेन से अभी तक कोई आपकी टेलीफोनिक कन्वर्सेशन हुई है, सिर्फ ट्विटर पे ही आपने उनको मुबारकबाद दी है? नहीं, कोई अभी मेरी उनसे बात नहीं हुई, अभी तक नहीं हुई है। सर, कश्मीर के हवाले से आपने बड़ा कॉम्प्रोमाइज़ किया है, तो क्या कश्मीर वाकई हमारे हाथ से निकल चुका है? पहले मुझे ये बताएं, ये कौन बेवकूफ़ है जो ये बात ऑपोजिशन कह रही है सर वो। मैं ये कह रहा हूँ कि ये ऑपोजिशन इन्होंने यही कहना है, वो जब तक एनआरओ नहीं मिलना जो भी हमने करना है वो गलत है। लेकिन पहले एविडेंस देख लेना, 50 सालों के बाद अगर कश्मीर 3 दफा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में डिस्कस होता है तो कैसे वो पीछे चला गया? जब इनकी बारी थी नवाज शरीफ की, इन्होंने तो हुर्रियत लीडर से मिलने को इनकार कर दिया जब वो गया था वहाँ। नरेंद्र मोदी इनका सबसे अच्छा दोस्त था, वो आदमी जो पाकिस्तान की आर्मी चीफ को बुरा भला कह रहा है, फौज को बुरा भला, हमें दहशतगर्द कह रहा है, दुनिया में पाकिस्तान को आइसोलेट कर रहा था, तब वो नवाज शरीफ अपनी शादियों पर बुला रहा है घर पे उसको। आज पाकिस्तान जिधर खड़ा है, आप कोई भी किसी इंडिपेंडेंट एनालिस्ट से पूछ लें, हिंदुस्तान और पाकिस्तान का जो इंटरनेशनल इमेज है, हमेशा हिंदुस्तान का इमेज ऊपर था, पाकिस्तान का नीचे था। आज पाकिस्तान का पहली दफा हिंदुस्तान से ऊपर इमेज चला गया। क्या हुआ? उन पे बर्बरियत और जुल्म तो भारत की तरफ से उसी तरह हो रहा है कश्मीर के ऊपर सर, इसका फर्क क्या पड़ा? नहीं देखे ना पारस, आज जो कश्मीर इंटरनेशनल इशू बना है ये 50 साल के बाद ऐसा हुआ है, और कारगिल के बाद तो बिल्कुल ही दफन हो गया था। और नवाज शरीफ ने तो इनकी तो फॉरेन सेक्रेटरी को तब कहा हुआ था कि आपने बात ही नहीं करनी, हिंदुस्तान की तनकीद नहीं कर रही। तो आज पाकिस्तान आप एनालाइज कर लें कि क्या आज कश्मीर आज ज्यादा रेलेवेंट है या पहले था। आप ये कर लें कि आज क्या पाकिस्तान का इमेज हिंदुस्तान से आज बेहतर है या पहले बेहतर था। आप खुद के किसी इंडिपेंडेंट, थोड़ा सा टाइम रह गया सर, आपने अपना ट्विटर अकाउंट बनाया था 2010 में और आप उस वक्त 16 या 17 लोगों को उसमें फॉलो करते थे। अभी कुछ दिन पहले आपने जो लोग थे अनफॉलो कर दिया, जो 16 या 17 लोग थे, तो सर कोई खास वजह आपने खुद किया, आपकी पार्टी ने कहा, या कोई सिक्योरिटी रीजन था? नहीं, वैसे ही कि एज अ पॉलिटिशियन और था, एज अ प्राइम मिनिस्टर और है, तो रिकमेंड किया गया कि प्राइम मिनिस्टर किसी को फॉलो नहीं करता था, इसमें कोई बड़ी साजिश नहीं। आखिरी सवाल, आपकी गवर्नमेंट की मुद्दत अब 2.5 साल रह गई है तकरीबन, तो सर क्या 2.5 साल के बाद पाकिस्तान वहां पे खड़ा होगा जो आपका विजन है, या उसके लिए आपको मजीद 5 साल चाहिए? देखें, पाकिस्तान तो एक मुसलसल, अगर हमने जितना भी हम ऊपर जाएंगे, जितनी ज़्यादा हम जद्दोजहद करेंगे, यानी मुल्क देखें ना, प्राइम मिनिस्टर अकेला तो कुछ नहीं करता ना, कौम हम मिल के करते हैं। मैं सिंपल आपको एक चीज़ कहता हूँ, अगर हमारी कौम दुनिया में सबसे कम टैक्स देगी तो क्या वो समझती है कि हम किधर से पैसा लेके आएंगे अपने स्कूलों, अस्पतालों, लोगों को ऊपर खर्च करने का? सीधी सीधी बात है ना। तो मेरी कोशिश ये है कि अपने मुल्क का माइंड सेट चेंज करो, एक खुददार कौम बने, अपने पैर पे खड़े हो, दुनिया इज्जत करे। दुनिया जो कौम कर्जों पे गुजारा करती है और भीख मांगती है, उसकी इज्जत नहीं करती। सो मेरी कोशिश ये है कि पहले तो अपने लोगों को गुर्बत से निकालें, इस मुल्क में वेल्थ क्रिएट करें, इंडस्ट्रियलाइज करें इस मुल्क को, जो कि एक दफ़ा था और अब हम पीछे रह गए। लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि हम कौम एक मुल्क के फैसला करें, मिल के फैसला करें कि हमने जिस तरह ऐसे गुजारा नहीं करना, हमने इस तरह हाथ नहीं फैलाने, हमने अपने मुल्क को पैर पे खड़े करने के लिए टैक्स देने हैं। आप ये सोचें कि 70% पाकिस्तान का टैक्स, 70% सिर्फ 3000 लोग देते हैं 22 करोड़ में से। 22 करोड़ लोग में अगर 30,000 लोगों को 70% टैक्स देते हैं, मुझे ये बताएं कि बाकी क्या कर रहे हैं? और बाकियों को फिक्र नहीं है
کہ ہم اگر ہم نے ایک عظیم، ایک طرف سارے چاہتے ہیں عظیم قوم بنے، دوسری طرف ہم کہتے ہیں کہ جی ہم ٹیکس نہیں دیتے، اور پھر کہتے ہیں کہ قوم سڑکیں بھی ٹھیک ہوں، گلیاں بھی ٹھیک آپ کو ہوں، اسکول بھی پاکستان بنے۔ کی فکر ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں جو باتیں آپ نے کی اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے مزید ٹائم چاہیے ہوگا اس ٹینیور کے علاوہ؟ دیکھیں ٹائم تو وہ ہوگا 5 سال کے بعد لوگوں کو فیصلہ کریں گے، ایک ہی فیصلہ ہوگا کہ کیا ان کی زندگی بہتر ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، کیا میں نے ان سے سچ بولے یا نہیں بولے، اس کے اوپر آگے فیصلہ ہوگا۔ 2023 میں اہم اچیومنٹس کیا ہوں گی 1 2 3 آپ کی گورنمنٹ کی؟ میری سب سے بڑی تو انشاءاللہ احساس پروگرام ہوگا، ٹھیک، کہ لوگوں کو غربت سے نکالنے کا، اس میں اور یہ دنیا میں اکنالج ہوگا۔ آج میں پیشن کو ہی کر رہا ہوں، ہمارا احساس پروگرام دنیا میں ایک مثال بن جائے گی۔ جس طرح ہم نے کرونا کے دور جس طرح احساس نے جس طرح پیسے بانٹے، لوگوں کی مدد کی، وہ بھی مثال بنی ہوئی ہے، اس کے اوپر بھی مثال دیتے ہیں دنیا۔ سو نمبر 1 وہ ہوگا، نمبر 1 پاکستان، نمبر 2 پاکستان کو انڈسٹریلائز کروا کے اپنی ایکسپورٹس بڑھانی ہے۔ جب تک ہم اپنی ایکسپورٹس نہیں بڑھائیں گے، 20 دفعہ جا چکا ہے پاکستان IMF کے پاس، کیونکہ ہمارا وہ خسارہ ہو جاتا ہے کرنٹ اکاؤنٹ کا، تو ایکسپورٹس کے اوپر سب سے زیادہ اور انڈسٹری کے اوپر، جس سے روزگار ملے گا۔ اور پھر جو تیسری چیز ہے لانگ ٹرم پروجیکٹس پاکستان کے، باشا ڈیم، ممن ڈیم، 2 بڑے شہر، 2 نئے ماڈرن سٹیز، یہ بڑے بڑے پروجیکٹس ہیں، یہ میگا پروجیکٹس ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے امپورٹنٹ ہے، اپنے آنے والی نسلوں کے لیے اپنے ماحولیات ٹھیک کرنا ہے، انوائرمنٹ، درخت اگانے، صفائی کرنی، دریاؤں کی، ہوا کی۔ آخر میں یوتھ کو کوئی پیغام دیں گے؟ آپ ان کے رول ماڈل ہیں، پاکستان میں یوتھ کی اکثریت آپ کو اپنا ہیرو سمجھتی ہے، آپ انہیں کوئی پیغام دیں گے؟ جی میں اپنے یوتھ کو یہ پیغام دوں گا کہ یہ جو ایک مولانا رومی کا ایک بڑا اچھا ایک کہات ہے کہ جب اللہ نے آپ کو پر دیے تو چونٹیوں کی طرح زمین پہ کیوں چلتے ہو؟ ہم جو بھی چاہیں ہم بن سکتے ہیں، بڑی سوچ چاہیے ہوتی ہے، خودداری چاہیے ہوتی ہے۔ اور جو میرا آخری پیغام ہے یہ کہ ہم نماز میں اللہ سے ایک ہی چیز مانگتے ہیں کہ اللہ مجھے ان کے راستے پہ لگا جن کو نعمتیں بخشی، ان کے نہیں جو تباہی کے راستے پہ چلے گئے۔ جو نعمتیں بخشی کا راستہ ہے نا، وہ عظمت کا راستہ ہے، وہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کا راستہ، کیونکہ وہ اللہ کے حبیب تھے، سب سے عظیم انسان دنیا کی تاریخ میں نہ کوئی آ سکتا ہے نہ کبھی آیا ہے۔ تو ان کا جو راستہ ہے وہ ہے مشکل راستہ لیکن عظمت کا راستہ ہے۔ ایک دوسرا راستہ ہے وہ جو ہے جدھر بھٹک جاتے ہیں، وہ لگتا تو بڑا اچھا ہے، بڑا گلیمرس بھی ہوتا ہے، لیکن وہ اصل میں انسان کی تباہی کا راستہ ہوتا ہے۔ جی بہت بہت شکریہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب، سر آپ نے ہمیں ٹائم دیا پروگرام کے لیے۔ اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے۔ پارس جہاں سے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔